बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करेंगे आपको इस शो में जिसका नाम है सुबह से आगे, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरा नाम अनम अहमद है। मेरा नाम आयशा यूसुफ है और हमारे चेहरों की मुस्कुराहट बता रही होंगी आपको कि आज फ्राइडे है। सबसे पहले तो जुम्मा आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और जुम्मे की खास बात ये होती है कि ये हमें डिसिप्लिन सिखाता है। हम सिर्फ जुम्मे को ले जाते हैं कि वीकेंड शुरू हो गया और सैटरडे संडे जिनकी 2 दिन की छुट्टी होती है वो ज़्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन फ्राइडे इज़ मोर अबाउट डिसिप्लिन एज वेल, कि एक मुबारक दिन तो है ही, चीफ ऑफ ऑल डेज मैं इसको कहती हूँ, सैयदुल अय्याम इसको भी कहा जाता है, लेकिन ये आपको डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा सिखाता है। तो अपने डिसिप्लिन के ऊपर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और उसके बाद वीकेंड की खुशी भी मना लीजिए, वीकेंड की खुशी भी मना लीजिए। और बारिश भी हो रही है, मौसम भी अच्छा है, एंजॉय कर लीजिए। कितना जबरदस्त वीकेंड अच्छा होने वाला है। सुबह उठे तो बल्कि आँख ही बारिश की आवाज से खुली है। और मेरे पिंड के बाद इस्लामाबाद में बारिश हुई है, यालाबारी भी हो रही थी मेरे पिंड में। अच्छा, हाँ, थोड़ी सी यालाबारी भी हुई थी। आपके पिंड लाहौर में? आप लाहौर को पिंड बना देती हैं। मैं थोड़ा सा इस्लामाबाद के पास ही रहती हूँ, लेकिन थोड़ा सा आगे जाकर रहती हूँ। लेकिन बहुत ही अच्छा मौसम है इस वक्त भी। जो मैंने टेम्परेचर चेक किया वो अराउंड 26 डिग्री है, पार्टली क्लाउडी है और कहा जा रहा है कि मजीद बारिश भी हो सकती है। अब आप बता दें कि कहाँ कहाँ पर बारिश हुई। मैं बता देती हूँ, बारिश और यालाबारी जो है वो इस वक्त जारी है। रावलपिंडी में भी तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही है। इस्लामाबाद के भी मुख्तलिफ सेक्टर्स में बारिश हो रही है। इसके अलावा सियालकोट में भी बादल बरस रहे हैं। सिर्फ पिंडी इस्लामाबाद की बात नहीं है, पूरे मुल्क में बहुत सारे इलाके हैं। लोअर दीर है जहाँ पर मौसम ठंडा हो गया है। महकमे मौसमियात का ये बताना है कि बारिशें मजीद हो सकती हैं, मजीद पेशगोई की गई है। दरियाए जहलम, रावी, सतलुज के बालाई इलाकों में भी बारिशों का इम्कान है। तो अब हम कह सकते हैं बाकायदा तौर पर सर्दियों का आगाज हुआ चाहता है। अभी नहीं कह सकते। अभी आप अगर आपने निकाल लिए ना अपने कपड़े, अभी नहीं निकाले कपड़े, विंटर्स के सोच रही हूं आपको दोबारा वापस भी रखने पड़ सकते हैं, तो ध्यान से रखिएगा। इस तरह के कपड़े निकालने जो सर्दी लगे तो उसमें भी चल जाए, गर्मी लगे तो उसके अंदर भी चल जाए। बालाजी, बहेरा अरब के अंदर कहा जा रहा है कि बारिशों का सिलसिला जो है वो तूफान में तब्दील होने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। हवा का दबाव कम है और कराची से 340 किलोमीटर जुनूब मशरिक की तरफ भी बताया जा रहा है इसका रुख, और समुद्री लहरें बुलंद होने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। ये प्योर इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं, इसमें तज्जिया शामिल नहीं है। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि तमाम माहीगीर जिनका रोजगार जुड़ा हुआ है समंदर से, वो समंदर में बिल्कुल मत जाएं, क्योंकि इससे खतरा हो सकता है उनकी जिंदगियों के। बिल्कुल जिंदगियों को खतरा हो सकता है। एहतियात आपने करनी है लाजमी। और ओवरऑल मुल्क में मौसम कैसा है और आगे की क्या प्रेडिक्शन है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एनडीएम एक्सपर्ट डॉक्टर तैयब शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बताएं, इस्लामाबाद, पिंडी इस्लामाबाद में तो हम देख रहे हैं कि बड़ा जबरदस्त मौसम है, बारिश हो रही है। पूरे मुल्क में ओवरऑल मौसम के बारे में अगर आप थोड़ा सा हमें बता सकें कि कैसा मौसम है और आगे क्या प्रेडिक्शन है। जी, अस्सलाम वालेकुम। करंटली देयर आर 2 to 3 सिस्टम्स जो कि करंटली पाकिस्तान में एक्टिव हैं। मगरबी हवाओं का सिलसिला कैस्पियन और मेडिटेरेनियन सी से एक ठंडी हवा का सिलसिला पाकिस्तान के नदरन रीजन में इम्पैक्ट कर रहा है, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और पुटवार रीजन है, जो कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी मगरबी सिलसिला इस पे इम्पैक्ट कर रहा है। सेकेंडली, खलीज बंगाल से भी एक हवा का सिलसिला है जो पाकिस्तान की शुमाल मशरकी पंजाब एंड ऑल्सो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर और सेंट्रल पंजाब में जिसका इम्पैक्ट है। एंड एक और सिस्टम है, जैसे कि आपने भी फरमाया कि नॉर्थ अरेबियन सी में भी एक डीप डिप्रेशन डेवलप है, डिप्रेशन सिस्टम है, जो कि मॉइस्चर काफ़ी पाकिस्तान की तरफ सदर्न कोस्टल रीजन्स ऑफ पाकिस्तान में ला रहा है, जिसमें कराची, ठट्टा, सजावल, बदीन इन रीजन्स में भी यानी साउथ ईस्टर्न पार्ट ऑफ पंजाब, सिंध में यहाँ पे भी एक मॉइस्चर का इन्फ्लक्स है। यानी अरेबियन सी, मेडिटेरेनियन सी और बे ऑफ बंगाल का एक मॉइस्चर का इन्फ्लक्स पाकिस्तान की तरफ है। और ये सिस्टम इंशाल्लाह ताला टिल 7 अक्टूबर तक पाकिस्तान में रहेगा। यानी आने वाले 3 से 4 दिन पाकिस्तान में बारिशें होंगी, बारिशें हो सकती हैं। डॉक्टर तैयब, ये बताइएगा क्या इस बारिशों के सिलसिले को जो 7 तारीख तक जारी रहेंगी, जिसकी पेशगोई है, क्या इसको हम कंटिन्यूएशन ऑफ मॉनसून सिस्टम कह सकते हैं जो हमने ऑलरेडी गुजारा है, या फिर ये कोई नया सिस्टम है? नहीं, मानसून सबसाइड हो चुका है। इट इज नॉट अ मानसून एनी मोर, बिकॉज जो साउथ एशियन मानसून उसकी कंडीशन जो है वो इट हैज ओवर। अभी जो ये सिस्टम है ये मोस्टली इम्पैक्ट कर रहा है मगरबी हवाओं से, यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, और ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ही है जो कि मॉइस्चर फ्लक्स अरेबियन सी से भी पाकिस्तान की तरफ ला रही है। तो हमें डरने की या परेशान होने की जरूरत तो नहीं है, क्योंकि मानसून ने काफी ज्यादा, आपको पता है, सभी जानते हैं कि जितनी तबाही मचाई है, कितना नुकसान हो चुका है अभी तक हमारे मुल्क को, लोगों की जानें भी गई हैं, लोगों के घर जो है वो बह गए हैं। तो इन बारिशों से तो घबराने की जरूरत नहीं है हमें।
जी नंबर 1 मानसून में बिकॉज इट इज नॉट ओनली द रेन जो मानसून पे इम्पैक्ट करती है, इससे इम्पैक्ट करती है पाकिस्तान को। पाकिस्तान की जो दरियाई रास्ते हैं इनमें ज्यादा इन्फ्लुएंस ग्लेशियर और स्नो मेल्टिंग होती है, और नॉर्मली ड्यूरिंग द मंथ्स ऑफ जुलाई एंड अगस्त टेम्परेचर पाकिस्तान का लैंड सरफेस टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, जिसकी वजह से दरियाई रास्तों में काफी ज्यादा बहाव होता है और रिवराइन फ्लडिंग और फ्लैश फ्लडिंग लैंडस्लाइड इवेंट्स ज्यादा एग्रीवेट होते हैं। चूंकि सितंबर के महीना कंपैरेटिवली अगस्त और जुलाई से इट हैज लेसर लैंड सरफेस टेम्परेचर, तो जो मेल्टिंग है ग्लेशियर्स के स्नो वो रिड्यूस्ड होती है। बट ऑन द अदर साइड चूंकि अभी जो ये सिस्टम है ये इतवार से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एंड आल्सो सम मॉइस्चर कमिंग फ्रॉम द बे ऑफ बंगाल, ये थोड़ा सा इसमें जो हम देख रहे हैं मॉडल्स बता रहे हैं कि ये भी हैवी रेन्स लाएगा। अच्छा, और कौन से डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाह रही हूँ कौन से इलाकों में ज्यादा बारिशें हो सकती हैं या लैंडस्लाइडिंग का खतरा किन इलाकों में ज्यादा है? नॉर्मली हम देख रहे होते हैं केपी की साइड या गिलगित वाली साइड जो है वो ज्यादा इफेक्ट हो रही होती है इन चीजों से, आप बताइएगा। जी ये जो करंट सिस्टम है चूंकि इसमें दोनों इन्फ्लक्स हैं, कमिंग फ्रॉम द बे ऑफ बंगाल एंड द अदर वन फ्रॉम द मेडिटेरेनियन सी यानी बहीरा रोम, तो राइट नाउ जो चूंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ज्यादा प्रोमिनेंट होती है ड्यूरिंग ये अक्टूबर नवंबर में, तो जो ये नदरन रीजन ऑफ खैबर पख्तूनख्वा है जिसमें मालाकंड और हजारा डिवीजन है एंड आल्सो चित्राल रीजन एंड जो सेंट्रल खैबर पख्तूनख्वा, यहाँ पे ज्यादा बारिशों की पेशन गोई है। लेकिन सेकेंडली ऑन द अदर हैंड ये जब सिस्टम आगे मुड़े अप्रोच करेगा ईस्टवर्ड पाकिस्तान में, तो ये नॉर्थ ईस्टर्न पंजाब में आजाद जम्मू एंड कश्मीर के कैचमेंट एरियाज में भी काफी बारिश लाएगा। ये थोड़ा सा पिंडी इस्लामाबाद का भी बता दें, अभी जिस तरह आयशा भी बता रही थी जहाँ पे ये रह रही हैं वहाँ पे यालाबारी आज भी हुई है, और इस्लामाबाद पिंडी का हमने पहले भी देखा है कि जिस तरह की यालाबारी इस साल जो ये साल चल रहा है और जिस तरह की हमने देखी है, हम सब डर चुके हैं यालाबारी से, क्या मजीद हो सकती है? बेसिकली ये बड़ा नुकसान किया था लोगों की गाड़ियों का भी। जी मैडम, संडे एंड मंडे को बारिशों की इंटेंसिटी में ज्यादा होने का इम्कान ज्यादा है, बट कोई इंटेंस रेनफॉल यानी खुदा ना खास्ता यालाबारी का कोई खातिर इतनी ज्यादा फेयर चांस नहीं है, बिकॉज यालाबारी के लिए हायर टेम्परेचर्स की भी एक इम्पोर्टेंट वो होती है कि मॉइस्चर कन्वेक्शन डेवलप करे, लोकल कन्वेक्शन। ऑल्थो रेनफॉल की इंटेंसिटी ज्यादा होगी लेकिन वो हेल स्टॉर्म में कन्वर्ट होना ड्यूरिंग द मंथ ऑफ अक्टूबर की प्रोबेबिलिटी लेस होती है, बट इसको रूल आउट नहीं किया जा सकता, लेकिन प्रोबेबिलिटी ऑफ हेल स्टॉर्म कंपैरेटिवली मई के महीने से काफी कम होती है इन द मंथ ऑफ अक्टूबर। बट ऑन द अदर साइड अपर कैचमेंट एरिया ऑफ झेलम रिवर, इसमें अच्छी बारिश है, लेकिन इस बारिश से एक बात ये भी आप देखें कि अभी तक मंगला डैम कंप्लीटली फिल नहीं हुआ, तो ये अपर कैचमेंट एरिया ऑफ झेलम में ये बारिश होने से इंशाल्लाह मंगला डैम के भरने का भी चांस अब ज्यादा हो। मेरा इंटरेस्ट इस बात में बहुत ज्यादा है डॉक्टर साहब, इन द एंड ये बता दीजिएगा कि मौसम अभी भी हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा बेहतर तो हुआ है, थोड़ा सा गर्मी कम हुई है, मजीद ठंडा कब हो सकता है या ठंड हम कब से कपड़े कब से निकालें सर्दियों वाले? सर्दियों के कपड़े कब निकाल लें? अच्छा, नंबर 1 मैम, ये अगले 4 से 5 दिन जो है पाकिस्तान का मौसम लैंड सरफेस टेम्परेचर ठंडा होगा, यानी कल से अगर आप देख लें तो कल कंपैरेटिवली आज से ठंडा होगा, एंड 10th ऑफ अक्टूबर पाकिस्तान का टेम्परेचर में काफी स्टार्क डिफरेंस नजर आएगा, यानी 4 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड भी नॉर्मल से ये नीचे जाएगा, यानी ठंड होगी। बट इट डजंट मीन कि विंटर का ऑनसेट हो चुका है, बिकॉज वी आर करेंटली इन दी स्प्रिंग सीजन, इन दी ऑटम सीजन, और ऑटम सीजन यानी अभी टिल दिसंबर तक रहेगा, दिसंबर 22 तक इट इज बेसिकली एन ऑटम इक्विनॉक्स। तो अभी विंटर ये आप ये ना समझे कि ये बारिशें जो है ये कंटिन्यूसली ठंड लाएंगी, यानी फर्स्ट हाफ ऑफ अक्टूबर में तो ठंड होगी, बट अगेन अगर ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का इन्फ्लुएंस कम होता है तो टेंपरेचर में आपने समझा दिया, हमने समझ लिया कि ये फॉल ही चलेगा, ऑटम ही चलेगा दिसंबर 22 तक। बहुत शुक्रिया डॉक्टर तैयब शाह, एनडीएम एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने बताया कि 7 अक्टूबर तक जनाब बारिश थी और ये 4 से 5 दिन जितने रह चुके हैं इसके अंदर टेम्परेचर कम ही होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने
وہ جو کپڑے ہیں نا ونٹرز کے, رضائیاں, کمبل کو نکال کے سائڈ پہ رکھ لیں, ان کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے رہے, لیکن ونٹرز کا انتظار کریں. دھوپ لگوا لیں, ابھی ہے ٹائم, اب دھوپ. یہ آپ نے بہت اچھی بات کی, اب مجھے بھی دھوپ لگوانی ہے. دھوپ لگوانا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, ادروائز جو اسمیل ہوتی ہے نا وہ بہت بری ہو جاتی ہے. اچھا جی, آگے بڑھتے ہیں. ایک اور موسم کی بات کرتے ہیں, وہ ہے ہماری ملک کی سیاست کا موسم, جس میں کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ کچھ ایک نارملسی ہم دیکھ رہے تھے, کنسسٹنسی سی چل رہی تھی, لیکن ایک مرتبہ پھر سے ایک ابال آتا ہوا ہمیں نظر آیا ہے. کیا ہے وہ ابال؟ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ پھر اتار چڑھاؤ, جس طرح عائشہ نے بات کی, اس طرف جاری ہے. اپوزیشن جماعت تحریک انصاف موجودہ سیاسی حالات پر ان کا کافی انفلوئنس ہمیں نظر آ رہا ہے. اپنی جو ان کی پارٹی اس کے اندر بھی جو معاملات چل رہے ہیں, غیر یقینی کی کیفیت اگر ہم کہیں تو غلط نہیں ہوگا. حکومت اور اپوزیشن کے درمیان غیر یقینی کی کیفیت گزر ہی نہیں رہی ہے. مجھے وہ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں نا, ملک نازک دور سے گزر رہا ہے, نازک سیاست بھی ہماری نازک موڑ سے بچپن سے ہی گزر رہی ہے. بہرحال جی, ایک دوسرے کے خلاف جملے بازی بھی ہوئی, ایک دوسرے کو کچھ کہا بھی گیا دونوں طرف سے ہی, اور خدشہ یہ بھی بڑھ رہا ہے کہ کئی سیاسی دراڑیں مزید گہری نہ ہو جائیں. بیسکلی ہمارا کنسرن یہ ہے, اور بارش پھر سے شروع ہو گئی, میرا سارا دھیان ادھر چلا گیا. میں آگے سے کنٹینیو کر لیتی ہوں. تحریک انصاف ہمیشہ نوجوانوں کی جماعت سمجھی جاتی رہی ہے, ڈیفینیٹلی ہم جانتے ہیں, لیکن کیا موجودہ حالات میں پارٹی اب بھی اپنے نوجوان ووٹرز کو اپنے ساتھ رکھنے میں کامیاب ہو پائے گی؟ کیونکہ بہت زیادہ کنفیوژن پائی جا رہی ہے جتنے بھی ینگسٹرز ہیں ان کے اندر. دوسری طرف اگر ہم معیشت کی بات کریں, مہنگائی کی بات کریں, سیاسی استحکام جیسے بڑے بڑے چیلنجز بھی ہمارے ملک کو درپیش ہیں. ایسے میں تحریک انصاف کی اصل پالیسی جو ہے وہ کیا ہوگی, اور وہ کیوں ایز اپوزیشن ایک مؤثر کردار ادا نہیں کر پا رہی ہے موجودہ سیاسی صورتحال کے اندر, یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے رہنما شیخ وقاص اکرم کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں, ان کو ویلکم بھی کریں گے. بہت شکریہ شیخ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. السلام علیکم اینڈ ویلکم کریں گے آپ کو. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کوئی بات چیت کا چانس ہے, کوئی امکان ہے, یا پھر یہ سیاسی دراڑیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں, یہ جو دوریاں نظر آ رہی ہیں, یہ مزید بڑھ رہی ہیں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ حکومتوں اور اپوزیشنز کے درمیان سیاسی مکالمات ہوتے ہیں, ڈائیلاگز ہوتے ہیں, نیگوشیشنز ہوتی ہیں, مگر یہاں ایشو یہ ہے کہ یہ جو حکومت اس وقت ہے, ہم اسے لیجیٹیمیٹ حکومت سمجھتے نہیں ہیں. ان کے ساتھ اس وقت کسی قسم کا مکالمہ مجھے تو ہوتا نظر نہیں آتا, مگر خان صاحب ایک دفعہ یہ اجازت دے چکے ہیں اور وہ سب کے سامنے ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں مکالمہ جو ہے وہ ہر ہیلدی جمہوریت کا حصہ ہے, ڈائیلاگ ہونا چاہیے اپوزیشن اور اس کے درمیان میں, بٹ اس کے لیے ایک آئیڈیل گورنمنٹ اینڈ آئیڈیل اپوزیشن ہونی چاہیے. شیخ وقاص صاحب, پارٹی کے جو نوجوان ووٹرز ہیں ان کو ہمیشہ آپ اپنی طاقت سمجھتے آئے ہیں اور اپنے آپ کو ایک یوتھ کی پارٹی کے طور پر بتاتے آئے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اب بھی اپنی نوجوان سپورٹ برقرار رکھے ہوئے, یا کہیں اس کو لوز تو نہیں کر گئی؟ بالکل, پاکستان تحریک انصاف اپنی نوجوان سپورٹ برقرار رکھے ہوئے. ابھی یہ جو کامن ویلتھ کی رپورٹ شائع ہوئی ہے, جو پہلے لیک تھی اور اب 2 دن پہلے جو ہے وہ انہوں نے اس کو باقاعدہ طور پہ ریلیز کیا ہے, اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ پرسنٹیج دی ہے جس میں کتنے ملین جو نوجوان ہیں وہ 18 سے 35 سال کے درمیان ہے, اور وہ سارے کی میجورٹی ووٹ جو ہے, میجورٹی سپورٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو جو ہمارا اتنا وائبرنٹ, اتنا ایکٹیو پرو پی ٹی آئی سوشل میڈیا ہے, دیٹس آل ینگسٹرز. تو یہ کوئی امپریشن دینے کی کوشش کرے کہ شاید یوتھ کی سپورٹ خان کے ساتھ یا اس کی پارٹی کے ساتھ کم ہو گئی ہے, تو یہ صرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ مخالفین کا ایک خواب ہو سکتا ہے, مگر وہ خواب ابھی تعبیر جو ہے وہ نہیں ہوا, وہ سپورٹ خان کے ساتھ ہے. بلکہ ٹھیک ہے, I'm glad to see the confidence کہ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی نوجوان جو ہیں وہ بالکل ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں, بٹ اگین ہر طرح کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اسٹیٹمنٹ پایا جاتا ہے اس سلسلے میں. یہ بتائیے گا شیخ صاحب کہ جمہوریت کے اندر جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے, وہ بھی ایک اسٹیک ہولڈر ہوتی ہے, اور اس کا کام یہی ہوتا ہے کہ عوام کے مسائل جو ہیں وہ سامنے لے کر آئیں, گورنمنٹ کی پالیسیز کے اندر خامیاں جو ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جائے, یا پالیسیز کو ان پر تنقید کی جاتی ہے تاکہ بہتری ہو سکے. لیکن پی ٹی آئی مؤثر اپوزیشن کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ موجودہ حالات میں سب سے بڑی پالیسی یا ترجیح جو ہے پی ٹی آئی کی وہ کیا ہے؟ کیا معیشت ہے, یا پھر سیاسی استحکام ہے, یا اس کے علاوہ کچھ ہے؟ دیکھیں, بڑی واضح ہے کہ سیاسی استحکام, کیونکہ سیاسی استحکام ہوگا تو معیشت بہتر ہوگی, معیشت بہتر ہوگی تو مہنگائی کم ہوگی. جس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوتی ہے تو اس جگہ پہ اس استحکام کی موجودگی میں
मुईशत बेहतर होती है और मुईशत शेख वकास अकरम साहब, हमने जिस तरह अपने इंट्रो में भी बात कर रहे थे ना, पाकिस्तान की सियासत नाजुक मोड़ से हमेशा गुजर रही होती है, तो तहरीक इंसाफ की जो सियासत है वो भी कुछ अरसे से नाजुक तरीन मोड़ से गुजर रही है। ये जो हालात हैं आपके, बानी PTI की रिहाई का भी ज़ाहिर है आपका मुतालबा है, और भी रहनुमा आपके वो भी रिहा अभी तक नहीं हो सके, और भी चैलेंजेस हैं। इन हालात से निकलने का लाए अमल क्या है पार्टी के पास? लाए अमल जो है वो वक्त के और माहौल के हिसाब से चेंज होता रहता है, मगर एक चीज़ तय है कि आइनी हक़ है हमारा कि हम पुरअमन एहतजाज करें। उस एहतजाज की हैयत, उसका वज़न, उसकी शक्ल तब्दील हो सकती है, मगर विल कीप प्रोटेस्टिंग। हम एक सियासी पार्टी है जो मुल्क के आइन और कानून के बाउंड्स में रह के परफॉर्म करेंगे और कर रहे हैं, और जितनी मोबिलाइजेशन और जितनी प्रोटेस्ट और जितना पुरअमन आइनी एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है, पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं किया। तो यस, लाए अमल पार्टी के पास है, जो कि फ्रॉम टाइम टू टाइम, अभी एक जलसा हुआ पेशावर में, ये भी उस लाए अमल का हिस्सा था। जो मोबिलाइजेशंस होती रही हैं या जो वीकली मोबिलाइजेशंस होती हैं ज़िलों में, तहसीलों में, ठीक है, मतलब आपका पॉइंट ये है कि PTI इस तरह से एहतजाज करती रहेगी, बहुत अच्छा है, आप कर सकते हैं। आइन जो है ना आपको इजाज़त देता है, किसी भी सियासी जमात को इजाज़त देता है कि वो एहतजाज अपना कर सकते हैं, लेकिन लोग बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मैं इस पॉइंट के साथ ब्रेक की तरफ जाऊंगी क्योंकि बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही है। आप कोशिश हम ये करेंगे कि इस बारिश के दौरान बारिश की आवाज़ भी सुनते रहे, साथ साथ आपसे बात भी करते रहे, क्योंकि हमारे स्टूडियो के अंदर भी बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, मज़ीद बात करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। एक मामला जो हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा कॉमन है वो है बीवी को नान नफ़का ना देना। शादीशुदा ज़िंदगी के दौरान बीवी को नान नफ़का देना और तलाक के बाद नान नफ़के का मुतालबा एक ऐसा मामला है जिससे बेशुमार ख़वातीन अब मुतासिर हो रही हैं। हाल ही में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक अहम फैसला भी सुनाया है इससे रिलेटेड, जिसमें बीवी और 2 बच्चों के लिए 75,000 रुपये माहाना नान नफ़का मुकर्रर करने के अबूरी हुक्म के खिलाफ शौहर की दरख्वास्त को अदालत ने मुस्तरद कर दिया। यानी शौहर ये दरख्वास्त लेके ही क्यों गया कि मैंने नान नफ़का नहीं देना। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, वी डोंट नो कि शौहर जो है वो अफोर्ड कर पाता है या नहीं कर पाता, उसकी तनख्वाह कितनी है और हमारा कानून जो है इस सिलसिले में वो क्या कहता है। इन सारी चीज़ों को हमने डिस्कस करना है, इसीलिए हमने इस सेगमेंट को प्लान भी किया, सो दैट हम खुद भी एजुकेट हो सके इस मामले पर और तमाम देखने वाली खवातीन जो हैं उनको भी एजुकेट किया जा सके कि दीन की तरफ से क्या जिम्मेदारी शौहर के ऊपर डाली गई है नान नफ़के को लेकर, हमारे आइन ने, हमारे कानून ने क्या जिम्मेदारी डाली है और इस वक्त हमारी सोसाइटी के अंदर हो क्या रहा है, स्टैट्स क्या कहते हैं। इन सब चीज़ों को हमने डिस्कस करना है और उसके लिए हमारे साथ बहुत ही पर्टिनेंट पर्सनैलिटी, एक पर्टिनेंट गेस्ट मौजूद हैं। सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट है आलिया ज़रिया अब्बासी साहिबा, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। आप इनको अक्सर देखते हैं हमारे शोज़ के अंदर, एक मरतबा फिर से तशरीफ आवरी हुई है इनकी। आलिया, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, लुकिंग लवली एज यूजुअल, कैसी हैं आप? परफेक्ट, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। वही मैं पहले कही थी इनके पास वाइट की बहुत वाइट कलेक्शन है। बीइंग अ लॉयर एंड एडवोकेट तो मुझे लगता है कि वाइट्स तो आपको जरूरी मैंडेटरी हो जाता है, बिल्कुल ऐसे। अच्छा आलिया, नान नफ़का, एक खातून एक शादी करके जाती है, जिम्मेदारी बनती है शौहर की, हमारा दीन क्या कहता है कि जब वो मैरिड है तो कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? क्योंकि अक्सर ये भी होता है शौहर इमोशनली ब्लैकमेल करके कि देखो मैं भी नहीं दे सकता अगले महीने, और महीने करते करते साल गुजर जाते हैं, कभी नान नफ़का मिलता ही नहीं है। ये कितना ज़्यादा ज़रूरी है, दीन क्या कहता है, एंड देन उसके बाद हम कानून की बात करेंगे कि कानून क्या कहता है पाकिस्तान का। अच्छा, बहुत शुक्रिया आप लोगों का इन्वाइट करने के लिए। एंड आई थिंक ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ मेंटेनेंस है बेसिकली इवॉल्व ही हमारे रिलीजियस रिस्पॉन्सिबिलिटी से किया गया है। रिलीजन ये कहता है कि जैसे ही खातून की शादी हुई है, खातून रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने शौहर की, उसकी बीवी जो है वो शौहर की जिम्मेदारी है। और नान नफ़का है क्या? नान नफ़का और हक महर 2 अलहदा चीज़ें हैं। हक महर वो है जो निकाह का बदल है, जो जिसके इवज़ उसने निकाह किया है, आपने वो हर सूरत में वो हलाल आप पर तभी होगी वो खातून जब आपने वो हक महर अदा किया। और हक महर की रकम लाख है, 2 लाख है, 10 लाख है, वो खातून ने मुकर्रर करनी है अपने सोशल और फाइनेंशियल स्टेटस के मुताबिक, नॉट इन अकॉर्डेंस विद हस्बैंड सोशल स्टेटस, ठीक है। और आप बीबी फातिमा तो ज़हरा का अगर आप देखें कि उनके हक महर के लिए भी हज़रत अली करमल्लाह वजहो को बोला गया था कि आप ये ज़रा बख्तर बेचें और आप जो है वो अरेंज कर लेकर आए हक महर। देन कम्स मेंटेनेंस। मेंटेनेंस वो उसकी हर दिन का जो वो एक्सपेंस है, जो अपना एक्सपेंस है, पहनना ओढ़ना खाना पीना, कोई चीज़ दिल कर रहा है, ये उसकी नेसेसिटीज़ के लिए एक पर्टिकुलर अमाउंट है जो एलिमनी जिसको बाहर कहा जाता है, हम उसको मेंटेनेंस कहते हैं। और आप
وہ ہر صورت میں سورہ نساء کے اندر بھی اس کا تذکرہ ہے اور مینڈیٹری ہے کہ وہ آپ کے ہسبینڈ نے افورڈ کرنی ہے ان اکارڈنس ود ہز فائنینشیل مینس. اچھا لیکن اگر ہز فائنینشیل کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ فکس کی جائے گی. اچھا امپورٹنٹ یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر پرائم منسٹر ہے یا پریمیئر ہے تو پریمیئر کی جو سیلری ہے اس کے مطابقت میں خاتون کا خرچ جو ہے وہ مقرر کیا جائے گا. اسی طرح اگر کوئی پی این ہے تو 1% تو ظاہر ہے وہ نہیں ہو سکتی, تو یہ عدالت کی ثوابدید ہوتی ہے, عدالت سرکمسٹانسز کے مطابق دیکھتی ہے. ابھی جس کیس کا ایون آپ تذکرہ کر رہے ہیں اس میں آپ نے 75,000 روپے بتایا کہ نان نفقہ مقرر ہوا, 30 بچوں کا ہوا, 15,000 خاتون کا ہوا. تو ہمارے ہاں پاکستان میں ایک بدقسمتی یہ ہے کہ خواتین کی مینٹیننس عدالتیں 5, 7, 10, 15 سے اوپر نہیں مقرر کرتی, کیونکہ ایک تو طرف تو یہ کہا جاتا ہے مردوں کی جیب ہی نہیں ہے, وہ بچوں کا دیں, بیوی کا دیں یا کس طرح. اچھا ایک خاتون اگر کام کر رہی ہے, ایک ورکنگ لیڈی ہے, وہ اپنا خود بھی ارن کر رہی ہے, اس پر ہماری شریعت کیا کہتی ہے اور پھر قانون اس پر کیا کہتا ہے, اس کا بھی نان نفقہ فرض ہے؟ دیکھیے ایک تو شریعت میں تو بالکل یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ کلیئرٹی سے جو پیسے وہ کماتی ہے وہ اس کا اپنا رائٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہے. آپ کو یہ پتہ ہے نا کہ دودھ پلائی کے بھی پیسے جو ہے وہ ملتے ہیں, وہ اگر آپ شریعت پر جائیں گے تو وہ اور زیادہ سٹبن ہے اور سخت ہے ان فیور آف دی رائٹس آف ویمن. بٹ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے یہاں ہم وہ سب نہیں کر رہے تھے. قانون اس معاملے میں بہت آئی تھنک ویری انفارچونیٹلی قانون اتنا زیادہ ہمارے یہاں ابھی ایوالو نہیں کیا ان فیور آف ویمن, پرٹیکولرلی خواتین کا نان نفقہ بہت کم اس میں مقرر کیا جاتا ہے. اگر کوئی بھی اور پچھلے یعنی اگر کوئی خاتون آ کر کہتی ہے, مثلا میں ایک کیس آپ کو بتاتی ہوں میرے پاس, اینڈ دیٹس ون آف دی ہارریبل کیسز دیٹ آئی ہینڈلڈ. ایک خاتون تھی, ان کا 25-30 سال کے بعد شادی کے 4 بچوں سمیت ہسبینڈ نے باہر نکال دیا گھر سے, اور نہ اس کے پاس, اچھا وہ چھوٹی موٹی کوئی جاب کر رہی تھی, اب 4 بچے بھی اس کی ذمہ داری ہو گئے, اس کے پاس نہ لٹیگیشن کرنے کے پیسے ہیں, نہ وہ عدالت جانے کے لیے اس کے پاس پیسے ہیں, اور وہ یعنی شی واز کمپلیٹلی, وہ جسے کہتے ہیں نا پاپر سچویشن, اس میں آ گئی. وہ شی واز دی ون جس کو ایون ہمارا آفس بیچارہ پے کرتا رہا کہ چلو جیسے تیسے اس کے معاملات جو ہے وہ چلائے جائیں. اب ایسی سچویشن میں 30 سال جس نے اپنا کریئر سیکریفائز کیا اور وہ کام نہیں کر رہی تھی, وہ یہ بچوں کو پال رہی تھی, ان 30 سالوں کے اندر یہ فیملی جو ہے وہ کیئر کر رہی تھی. عالیہ ہمارے یہاں پہ ایجوکیشن بھی تو اس سلسلے میں بالکل نہیں ہے. اب ہمیں پتہ ہے, شاید پتہ بھی ہوگا لوگوں کو, بہت سارے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ دین نے بہت زیادہ حقوق دیے ہیں, لیکن جب خواتین اپنے ان حقوق کی بات کرتی ہیں تو وہ جو سوشل سٹریسرز ان کے اوپر آتے ہیں یا پھر ان کو شیم کیا جاتا ہے. لائک اگر ایک خاتون شادی شدہ ہے, خدا نخواستہ سپریشن نہیں ہوئی ہے ان کی, اور وہ شادی شدہ ہے اور ان کو نان نفقہ نہیں مل رہا, وہی جو ہم انٹرو میں بات کر رہے تھے, تو وہ کس طرح سے اس چیز کو انشور کرے کہ اس کو نان نفقہ ملے, حالانکہ اس کو قانون کہتا ہے کہ وہ لے سکتی ہے لیکن وہ عدالت نہیں جا سکتی, ہر روز گھر پہ لڑائی بھی نہیں ڈال سکتے جو ہے وہ خراب ہوگا. آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے رول آف ویمن اراؤنڈ دیم, جو the women who are supportive, چاہے وہ ساس ہے چاہے وہ ماں ہے, وہ کہتی ہیں نو بیٹی خرچ آپ اس کا مقرر کریں. فار ایگزامپل آپ یہ کہتے ہیں ارے وہ میرے گھر میں رہ رہی ہے, کھاتی بھی وہ میرے سے ہے, بھائی وہ کھاتی جو ہے یا وہ آپ کے گھر میں رہ رہی ہے دیٹ از اندر تھنگ, لیکن ہو سکتا ہے اس کو کوئی چیز ضرورت ہو, ایٹ لیسٹ اس کے پاس زیادہ راہ ہونا چاہیے. اس کا جواب پتہ ہے کیا ہوتا ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ بھئی ہمیں تو کبھی نہیں ملا تو ان کو کیا ضرورت ہے. This comparison leads to I think another havoc. اور اسی comparison میں یہ اپنے complexes کے اندر ہم خواتین اپنی ساتھی خواتین کے لیے زیادہ ٹربل کریٹ کر دیتی ہیں, چاہے وہ ساس کے روپ میں آپ دیکھیں, میلز کو یا اپنے بیٹوں کو یہ تربیت دینا کہ مینٹیننس دینا یہ تمہارا فرض ہے, ٹھیک ہے. اور عدالتوں میں بعض اوقات ایز لائرز میں سمجھتی ہوں, جیسے یہ کل جو پٹیشن تھی اس کے اندر جو لینگویج یوز کی گئی تھی, ایز لائر اگر ہمیں کوئی کہتا ہے کہ آپ یہ لینگویج یوز کریں تو ہم اس کو بتا رہے ہوتے ہیں سر وی آر ویری سوری, ہم اس طرح کا لینگویج, آپ کی وہ وائف رہی ہے, وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے, ہم یہ لینگویج نہیں یوز کریں گے. اسی وجہ سے خواتین جانے سے ڈرتی بھی ہیں اس طرح کی لیٹیگیشن کے اندر جانے سے ڈرتی ہیں. کل یہ پبلک ریکارڈ ہے, کل یہ آپ کے خلاف استعمال کیا جائے گا, کل آپ کے بچے آپ سے یہ سوال کریں گے کہ ہماری ماں کو تم نے یہ الفاظ ڈسوبیڈینٹ, سٹبن, ایروگنٹ اینڈ وکڈ, وکشس, ویسے آپ بہت ریسپیکٹیبل ورڈز یوز کر رہی ہیں, اس سے زیادہ بھی میں نے سنا ہے استعمال. کرائٹیریا کیا ہوتا ہے ویسے کوئی جج جب فیصلہ کرتا ہے اس طرح کے
کسی کیس پہ کیا کیا چیزیں اس میں دیکھی جاتی ہیں کہ اچھا یہ چیزیں ہیں جن کو ہم دیکھ کے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ اچھا عائشہ ایک چیز آپ لوگوں نے سمجھنی ہے کہ جو ہم کاؤنٹر کر رہے ہیں آج کل وہ یہ ہے کہ ججز کے پاس فیملی میٹرز میں سوابدید اتنا زیادہ ہے کہ وہ سوابدید ایک سرکم سٹانس میں آپ کو مینشن کرتی ہوں کہ ایک جج صاحب تھے وہ ایک ایسی آرڈنری فیملی سے یا میڈیوکر فیملی سے لوور میڈیوکر کلاس سے آئے, ان کے پاس ایک کیس گیا اور اس کیس میں 18 لاکھ روپیہ پر منتھ باپ کما رہا تھا, بیٹی کا مینٹیننس مقرر ہوا, بیٹی کا مینٹیننس انہوں نے 35,000 روپیہ مقرر کیا, وچ کسی صورت میں بھی اب 18 لاکھ وہ کما رہا ہے تو 2 لاکھ روپیہ تو بچی کا مینٹیننس کہیں جانا ہی نہیں چاہیے. اب نیچرلی چونکہ the judge was not trained and the judge came from a family background جو کہ بہت ایک lower mediocre class ہے, that had an impact on the case. سوابدید کے اوپر اس کا امپیکٹ آیا. سملرلی ایک اور کیس تھا جس کے اندر ایک بہت اچھی فیملی سے جج صاحب آئے اور وہ شاید کوئی 4 لاکھ روپے کما رہا تھا ہسبینڈ, تو انہوں نے 2 لاکھ روپیہ مینٹیننس فکس کی. انہوں نے کہا تمہاری ایک ہی بیٹی, ٹریننگ اینڈ ایکسپوجر کا بھی کتنا زیادہ فرق اور آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ کہ آپ اچھا. ہمارے ساتھ ایک کیس میں ایسا ہوا کہ ایک خاتون اینڈ شی از اے ویری ریسپیکٹیبل وومن, وہ بیچاری آفٹر میرج 15 ایئرس کے اس کا ہسبینڈ ڈرگ ایڈکٹ تھا, کرونک ڈرگ ایڈکٹ. بیٹی اس کی ذرا بڑی ہو گئی تو اس نے کہا کہ میں خلا لے لیتی ہوں بیکاز اس کے پیچھے ڈرگز والے سب آ جاتے ہیں میرے پاس. تو جب وہ عدالت گئیں تو جو جج سب کا اس کے ساتھ مکالمہ تھا which was very already وہ ایک ٹراما میں سے گزر رہی تھی. how do we fix it like اس کے لیے پھر ڈیفینیٹلی آپ کہہ رہی ہیں ججز کے پاس ثوابدید بہت زیادہ ہے, تو پھر قوانین جو ہیں ان کو بنوانے کے لیے سو دیٹ قوانین کے مطابق ہی فیصلہ ہو, کیا کیا جانا چاہیے؟ اس کو مجھے لگتا ہے کہ ریگولیٹ کرنا بہت ضروری ہے. ثوابدید کو ریگولیٹ کرنے کے لیے آپ کو شاید جوڈیشل پالیسی ڈیوائز کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ یہ ایک تو جو بروکن فیملیز سے جو لوگ ہیں ان کو آپ ججز اپوائنٹ نہ کریں, بیکاز اگر کسی کی بیوی اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے تو وہ پھر عدالتوں میں عورتوں کے خلاف ہی ججمنٹس دے کے اپنا ڈیفینیٹلی اس کے اوپر بہت زیادہ بات کی جا سکتی ہے. لیکن عالیہ اب ہم نے تو بات کر لی کہ جب کوئی بھی شخص جو ہے اگر وہ میرڈ ہیں, کوئی خاتون میرڈ ہیں, تو ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ ان کے لیے بہتر آپ کہہ رہی یہ ہے کہ فیملی سپورٹ جو ہے نا وہ ہونی چاہیے. فیملی سپورٹ کریں اپنی خواتین کو. آلسو آئی تھنک اس کو اس پروسیس کو نا آپ لیس کمپلیکیٹ کریں. فیملی کورٹس کے اندر بہت زیادہ آپ کو لائرز کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس کو جتنا ابھی کیا بھی ہے, آئی تھنک پچھلے 10 سالوں میں ہم بہت زیادہ اس میں عدالتیں سکسیڈ ہوئی ہیں کہ پروسیجرل انٹریکیسیز سے فیملی کورٹس بالکل آزاد ہیں. کیونکہ بہت زیادہ وہ کر رہی ہوتی ہیں, ڈیل کر رہی ہوتی ہیں اس طرح کے معاملات کو, تو اس طرح کا کوئی انیشیٹو اس سلسلے میں یہ پچھلے 10 سالوں میں میرے خیال ہے سگنیفیکنٹ چینج آیا ہے کہ عدالتوں کے اندر انہوں نے بہت سارے پروسیجرز ہٹا دیے ہیں کہ ہمیں وہ سی پی سی نہیں چاہیے, سی آر پی سی نہیں چاہیے, بس سمپل بات بتاؤ. اور جیسے ایک بڑا کوئی بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے جرگا سسٹم کے اندر, یہ ججز کا رول فیملی ججز کا ایسا ہو گیا ہے اب. ادروائز آج سے 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے آپ دیکھیں تو ایون اگر خلا کے لیے بھی 7 سال لگ جاتے تھے خلا کے کیس میں. اب خلا کا کیس میکسیمم آئی تھنک ود ان 2 منتھس ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے. اگر کسی خاتون کا نان نفقہ جو ہے وہ فکس کرنا ہے اور ڈیورس ہوئی ہوئی ہے تو کب تک اس نے وہ نان نفقے کے پیسے دینے ہیں؟ یہ دیکھیے, جو اگر میرج میٹریمونی آپ کی انٹیکٹ ہے, شادی انٹیکٹ ہے, تو اس صورت میں تو خرچہ ظاہر ہے انٹرم مینٹیننس فکسیشن وہ پہلی 2 تاریخوں میں ہو جاتی ہے. جو فائنل اس کی ڈٹرمنیشن ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے زور کے دونوں اطراف سے لائرز آ جاتے ہیں, کیونکہ پھر ہم وہ ڈیلے بھی کرتے ہیں, بعض اوقات وہ کلیمز بھی ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ شاید 2 سال بھی لگ جاتے ہیں, 4 سال بھی لگ جاتے ہیں. ویسے پریفریبلی 6 مہینے کے اندر کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو کیا جائے, لیکن 6 مہینے میں نے کبھی کوئی وہ کیس ڈیسائیڈ ہوتے ہوئے دیکھا نہیں. اچھا, ان دا اینڈ آسان الفاظ میں اگر میں یہ سمجھنا چاہوں, آخری سوال یہ ہوگا کہ سیپریشن کے بعد ابھی تک کوئی پرسنٹیج ہمارے قانون کے اندر فکس نہیں ہے کہ جتنا بھی ہسبینڈ کماتا ہے اس کی اتنی پرسنٹیج جو ہے وہ نان نفقے کے طور پر ملے گی. یہ تو بل آپ کو پتا ہے کہ بل ابھی آ گیا ہے کہ آپ نے اگر کسی کو طلاق دے دی ہے اور ڈیورنگ میٹریمونی جتنا بھی جو ہے وہ پیسے کمائے گا یا کوئی جائیداد بنائے گا, اس کا آدھا وہ خاتون کو اپنی بیوی کو دے دے گا اگر اس نے طلاق دی. خلا کی صورت میں نہیں ہے. اور نان نفقہ وہ خاتون جو ڈیورس لے گئی ہے یا جس کو خلا لے لی ہے, اس نے ڈیورس ہو گئی ہے, وہ نہیں کلیم کر سکتے. یہ بل امپلیمنٹ ہو گئے؟ ابھی نہیں بنا, ابھی اس کے اوپر بات چیت ابھی آئی تھنک سپٹمبر 24 کے اندر بل پیش ہوا تھا. الحمدللہ اسٹیک ہولڈرز کو کافی سارے خوف خدشے لاحق ہیں اس سے, سو ابھی تک وہ پینڈنگ ہے. فی الحال لیٹس سی, اللہ کرے کہ اس کو یہ قانون
कानून बने इसके अंदर जो है ना इम्प्लीमेंटेशन भी हो। ये यूरोपियन है, लेकिन अगेन इसकी बेसिस आर डीपली एम्बेडेड इन सूरह निसा, जो ये कहती है कि अगर आपने रुखसत भी करो, एहसान के साथ रुखसत करो। आपने रुखसत भी करना है तो एहसान, और ये पूरी दुनिया में कहीं किसी रिलीजन के अंदर जो है, और यहाँ पर होता ऑपोजिट है, वेरी अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर होता ऑपोजिट है। बहुत शुक्रिया आलिया, थैंक यू सो मच, बहुत जबरदस्त आपने पॉइंट्स हमें बताए हैं और एजुकेट किया है तमाम देखने वालों को। आई होप जितनी भी देखने वाली खवातीन है उनकी रहनुमाई हुई होगी, क्योंकि हमारी भी रहनुमाई हुई है। और वो जो बिल की आप बात कर रही है ना, वो उम्मीद की एक किरण है, अल्लाह करे कि उसके ऊपर मजीद काम भी हो, हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं ना वो उठें, जागें और उसके ऊपर काम किया जाए। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। अब हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया है और उनकी तहकीक को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा सराहा जा रहा है। हम बात कर रहे हैं यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद हारून रशीद की। डॉक्टर मोहम्मद हारून रशीद, जिनको जर्मनी की फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च ने डिजिटल ग्रीन टैलेंट अवार्ड से नवाजा है, जो सिर्फ साइंसदान नहीं है बल्कि बहुत बड़ी शख्सियत भी अब पाकिस्तान में बन चुके हैं। उनको ये जो अवार्ड है ये सिर्फ 20 साइंसदानों को दिया जाता है, उनमें से एक जो है वो माशाअल्लाह से डॉक्टर हारून है, और ये एजाज हासिल करने वाले वो वाहिद पाकिस्तानी भी है, तो डेफिनेटली ये बहुत बड़ा ऑनर है। उनकी तहकीक में सबसे अहम बात जो है वो ये है कि बैम्बू यानी कि बांस को मौसमियाती तब्दीलियों से लड़ने के लिए उन्होंने एक गेम चेंजर के तौर पर सामने रखा है, और ये बताया उन्होंने कि ये सिर्फ कार्बन को सबसे ज़्यादा जज्ब करता है बल्कि किसानों के लिए आमदनी के नए मौके भी फराहम करता है, और इसके अलावा भी जो है मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर वो रिसर्च करते रहते हैं। आज हमारे साथ वो मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं कि वो कैसा महसूस कर रहे हैं और इस अवार्ड की सिग्निफिकेंस के बारे में उनके पास क्या है। डॉक्टर हारून, थैंक यू सो ज्वाइन करने के लिए। आई होप आप ठीक ठाक हो। बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो आपको ये अवार्ड जीतने पर। सबसे पहले तो ये बताइएगा ये डिजिटल ग्रीन टैलेंट अवार्ड ये है क्या? जी थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले थैंक यू कि आपने मुझे इनवाइट किया। सबसे पहले तो मैं यूनिवर्सिटी का थैंक्स करूंगा, यूनिवर्सिटी एग्रीकल्चर फैसलाबाद और हमारे वाइस चांसलर डॉक्टर जुल्फ़िकार अली, इनके सपोर्ट से मुझे मौका मिला जर्मनी जाने का। और बेसिकली हर साल 20 साइंसदानों को ये अवार्ड दिया जाता है, और जो कि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स से ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें कंप्यूटर साइंस भी आ जाता है, रोबोटिक्स भी आ जाता है, AI भी आ जाता है। तो क्लाइमेट चेंज के सेक्शन में मुझे मौका मिला और अल्लाह ताला के करम से मैं वहाँ गया और मुझे गिफ्ट के तौर पर 3 मंथ्स का रिसर्च स्टे भी मिला। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब थोड़ा सा, क्योंकि अब 20 साइंसदानों को ये अवार्ड दिया गया है, क्या ऐसा मुनफरिद काम था आपका, उस बारे में थोड़ा सा बताएं जिसकी बेस पर आपको ये अवार्ड दिया गया? जी बेसिकली आई एम एन फॉरेस्ट इकोलॉजिस्ट, और मुझे एक बहुत बड़ा रिसर्च गैप नज़र आया पाकिस्तान में, जैसे कि आपने बांस का जिक्र किया है, क्योंकि मैं फाइटो रिमिडिएशन पे भी काम कर रहा हूँ, हैवी मेटल्स एब्जॉर्प्शन पे, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन पे। तो मुझे एक रिसर्च गैप नज़र आया जिसकी वजह से मैंने काम स्टार्ट किया और उन लोगों को पसंद भी आया। चाइना में तो बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान में एक इट्स अ ह्यूज रिसर्च गैप, और ये बैम्बू जो है ये वाकई एक गेम चेंजर है। अच्छा, अब नई टेक्नोलॉजी भी आ रही है और नए नए तरीके भी सामने आ रहे हैं, और बैम्बू के बारे में कहा जा रहा है कि इनको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी किया जा रहा है, स्पेशली घरों की तामीर के लिए भी, कि ये बड़े मजबूत भी होते हैं। और जो हम माजी में देखते आए हैं कि घर बह जाया करते थे जब भी ज़्यादा बारिशें हों या फिर सैलाब आते हैं। आपकी रिसर्च क्या कहती है कि बैम्बूज जो हैं वो किस तरह से हमारे माहौल के लिए अच्छे हैं? जी बिल्कुल, मैं बताता चलूँ कि जो बैम्बू है ये 30 to 40% ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है एज कम्पेयर टू अदर ट्रीज, और सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करता है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट इसकी सिग्निफिकेंस है, और ये इट्स अ गेम चेंजर। और फ्यूचर जिस तरह हमारे डिजास्टर्स आ रहे हैं और हमारा एनवायरमेंटल पोल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए हमें इस तरफ जाना चाहिए, और हम कोशिश कर रहे हैं कि फार्मर्स को प्रमोट करें। इट्स अ फास्ट ग्रोइंग ग्रास, इट्स बिलोंग्स टू द ग्रास फैमिली, सो इट्स अ फास्ट ग्रोइंग, और फार्मर्स को इस तरफ आना है, उसको हमें लेके आना है विद मिनिमम आउटपुट दे विल गेट। डॉक्टर साहब, इसमें हुकूमत को मालूम है इसकी इम्पोर्टेंस बैम्बूज की, और कोई काम हो रहा है हुकूमती सतह पर इस पर? जी गवर्नमेंट की सतह पे बताता चलूँ कि अभी रिसेंटली कार्बन क्रेडिट पे CM साहिबा ने प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जो कि छांगा मांगा में लगाया गया है, और हम कोशिश कर रहे हैं, कुछ प्रोजेक्ट हमने सबमिट भी करवाए हैं। होपफुली कमिंग डेज में हमें कुछ अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और हम इस बात को इंशाल्लाह। अच्छा, बैम्बू इज नॉट द ओनली थिंग, आपने जर्मनी में GIS और रिमोट सेंसिंग के टूल्स में भी महारत हासिल की है, ये क्या है इनके बारे में भी बता दें, बिकॉज वी आर कम्प्लीटली इलिटरेट अबाउट इट।
जी बिल्कुल, GIS बेसिकली इट्स एन ऑब्जर्वेटरी टूल। GIS रिमोट सेंसिंग के थ्रू हम लोग सैटेलाइट के थ्रू ऐसे इलाके, ऐसे शुमाली इलाका जहाँ पे हम पहुंच नहीं पाते, हम उसको वहाँ से उसकी मैपिंग करते हैं, और जहाँ से हमें नज़र आता है कि यहाँ पे हमारे पास डिफोरेस्टेशन ज़्यादा है, उसको ओवरकम करने के लिए हम मॉडलिंग प्लान करते हैं थ्रू सैटेलाइट, और फिर वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। आपने देखा होगा कि 10 बिलियन ट्री सोनामी लॉन्च किया गया, और बहुत सारे सीड बाय एयर डिस्पर्स बिल्कुल। और एक और प्रोजेक्ट पे डॉक्टर साहब आपने काम किया, अमरीकी प्रोजेक्ट है, उसके बारे में भी थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं, वो क्या है, उस पर किस तरह से आपने काम किया? जी, ट्रीज आउटसाइड फॉरेस्ट बेसिकली इज अनदर नेम ऑफ एग्रो फॉरेस्ट्री, और एग्रो फॉरेस्ट्री हम लोग फार्मर्स को प्रमोट कर रहे हैं टुवर्ड्स एग्रो फॉरेस्ट्री। इट्स अ कम्बिनेशन ऑफ ट्रीज एंड एग्रीकल्चर क्रॉप्स। फार्मर सिर्फ क्रॉप की तरफ ना जाए, वो ट्रीज प्लांटेशन की तरफ भी जाए। दे विल गेट मैक्सिमम बेनिफिट्स इन विद इन 4 to 5 years फ्रॉम द ट्रीज। और मैं बताता चलूँ कि जो मैंने काम किया है अमेरिका में ट्रीज आउटसाइड फॉरेस्ट, उसमें हमने ऑब्जर्व किया कि वो फार्मर्स जो कि ट्रीज लगा रहे हैं, ट्रीज को प्रमोट कर रहे हैं विद देयर क्रॉप्स, उनको उससे फाइनेंशियल बेनिफिट क्या मिल रहा है, उनका इन्वायरमेंटल कंट्रीब्यूशन क्या है, उनका इकोनॉमिक बेनिफिट्स उनको क्या मिल रहे हैं। सो इस बेस पे रिसर्च की गई, और नोबेल पीस प्राइज विनर डॉक्टर डेविड स्कोल के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। यकीन करें डॉक्टर साहब, इतनी खुशी हो रही है आपसे बात करके और आपकी रिसर्च के बारे में जान के, क्योंकि पाकिस्तान में हम ये भी देखते हैं कि R&D पर इतना ज़्यादा काम किया ही नहीं जा रहा है। दुनिया के अंदर हम देख रहे हैं कि ज़राअत ख़ास तौर पर कहाँ से कहाँ पहुँच गई है, कितनी स्मार्ट टेक्नोलॉजीज़ का इसमें इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर उतनी ज़्यादा हम क्या कह सकते हैं, मॉडर्निज्म हमें नज़र नहीं आ रहा है ज़राअत के अंदर। आपको लगता है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर मजीद काम होना चाहिए, या गवर्नमेंट की तरजीह है ये? यस जी, बिल्कुल बड़ा अच्छा सवाल है। मैं तो ये कहना चाहूँगा कि अगर आप R&D की बात कर रहे हैं तो हम फाइनेंशियल रिसोर्सेज की बात लाजमी करेंगे, फंडिंग्स की बात लाजमी करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में बहुत पोटेंशियल है। हमारे ही साइंटिस्ट हैं जो कि बाहर की कंट्रीज़ में जाके बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं, पेटेंट्स लेके आ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि हमारी कंट्री को सिर्फ फाइनेंशियल रिसोर्सेज की ज़रूरत है टूवर्ड्स R&D, टूवर्ड रिसर्च। जैसे ही हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज स्ट्रांग हो जाएंगे, इंशाल्लाह पाकिस्तान में सही है। डॉक्टर साहब, आपने जिस तरह पहले भी जिक्र किया ना कि CM साहिबा पंजाब की जो है वो इस पर काम कर रही हैं, और आपकी इस हवाले से बात भी हुई, थोड़ा सा नेशनल लेवल पे भी बता दें, हुकूमत का रवैया कैसा है, हुकूमत कुछ इसमें काम करने में इंटरेस्टेड है? जी बिल्कुल, जैसा कि आप देख भी रही हैं कि आजकल ग्रीन यूथ इनिशिएटिव्स बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, और जो हमारी गवर्नमेंट है वो इस तरफ आ रही है। आई थिंक इट विल टेक टाइम, एकदम तो चीज़ें नहीं हो जाती, लेकिन गवर्नमेंट जो है वो पॉजिटिव है चीज़ों की तरफ। इंशाल्लाह वी विल होप बेस्ट फॉर द फ्यूचर। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और मामला भी है, वो ये कि पाकिस्तान के पास जो एक टाइटल है कि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, लग ऐसा रहा है कि वो टाइटल भी खुदा ना खास्ता हम लूज़ ना कर दें, क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर ज़राअत की, वो बहुत ही परेशान कुन है। किसान जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ है। इस सिलसिले में आपको क्या लगता है, क्या किया जाना चाहिए? जी बल्कि मसले का सामना हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, किसान मुतासिर हो रहा है, क्योंकि बीइंग अ पार्ट ऑफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हमारे पास बहुत ज़्यादा केसेस आते हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि फार्मिंग फैमिली से बिलोंग करते हैं, और वो अपने मसाइल डिस्कस करते हैं। सो इट्स ऑल डिपेंड्स ऑन गवर्नमेंट। गवर्नमेंट ने स्टार्टअप्स लिए हैं किसानों के लिए भी, स्टूडेंट्स के लिए भी। मैं एक बात कहना चाहूँगा, पूरा पाकिस्तान सुन रहा है कि फैमिलीज प्लीज़ अपने बच्चों को एनवायरनमेंट की तरफ लेके आएँ, फॉरेस्ट की तरफ लेके आएँ, एग्रीकल्चर की तरफ लेके आएँ। ठीक है, थैंक यू सो मच डॉक्टर मोहम्मद हारून रशीद साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे और बड़े अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन किया बैम्बूज का इस्तेमाल, जिस तरह से दुनिया इसकी इंपॉर्टेंस को समझ रही है। शायद पाकिस्तान में उस लेवल पर अभी काम नहीं हो रहा है, और उस पर होना ज़रूरी भी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कि हमारी ज़राअत जो है वो बहुत बड़ा, हमारी रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है हमारी ज़राअत को, अगर उसके ऊपर भी हमें डेंट्स पड़ने नज़र आना शुरू हो जाएंगे तो डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, एक और बहुत अहम मामला है जिसके ऊपर पाकिस्तान में राइट नाउ बहुत बात की जा रही है। पाकिस्तान में मामला डिजिटली बहुत ज़्यादा हमें नज़र आ रहा है। उसके बारे में आपको बता देते कि वज़ीर आज़म ने वतन वापसी पर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल से मुतालिक मुज़ाकरात की निगरानी करने का ऐलान कर दिया है। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी गुज़श्ता रोज़ से आज़ाद कश्मीर में मौजूद है, और हुकूमती टीम की अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात के बारे में ये भी पता चला है कि ये मुज़ाकरात इस वक्त भी चल रहे हैं, और हुकूमती कमेटी ने कहा है कि अच्छे माहौल में अभी तक बातचीत जो हुई है ना वो अच्छे। आई होप सो कि ये मुज़ाकरात आगे बढ़े और मामलात को हल किया जा सके। अवामी
ایکشن کمیٹی جو ہے اس کے اراکین مشاورت کے بعد اب جو ہے وہ گورنمنٹ کو جواب دیں گے کہ وہ اب اس پہ کیا چاہ رہے ہیں, یا خدا نخواستہ ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے یا نہیں. اب سب کی خواہش اس پر یہی ہے کہ لاک ڈاؤن اور عوام کی تکلیف جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے. ظاہر ہے گورنمنٹ کی بھی یہی کوشش ہے. اسی سلسلے میں مذاکراتی ایک کمیٹی بھی حکومت کی جانب سے تشکیل دی گئی تھی, اور اب کوشش کی جا رہی ہے کہ ان جو وہاں پر پرتشدد مظاہرے ہوئے ان کو کسی حد تک روکا جا سکے. اور آپ کو پتہ ہے کچھ لوگوں کی جان بھی گئی ہے دونوں طرف سے, مظاہرین میں سے بھی اور پولیس کے بھی کچھ افراد ابھی بھی زخمی ہیں جو اسپتالوں میں موجود ہیں. تو کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس طرح کے حالات کشمیر میں. عوامی ایکشن کمیٹی کے کچھ مطالبات ہیں اور وہ مطالبات مانے نہیں جا رہے تھے, جس کے بعد گورنمنٹ جو ہے یعنی کہ پرائم منسٹر شہباز شریف کی طرف سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. وہ کمیٹی مذاکرات کر رہی تھی. اب پرائم منسٹر کے واپس آنے کے بعد جب وہ مانیٹر کریں گے اس کمیٹی کو, ان مذاکرات کو, تو پھر اس کا کیا حل نکلتا ہے. ہماری دعا اور ہماری امید یہ ہے کہ افہام و تفہیم سے یہ معاملات حل ہو جائیں اور یہ اس طرح کے احتجاج اور پرتشدد مظاہرے جو ہے نا ان سے ہماری جان چھوٹ سکے. اب ہم ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے پاس اور بھی اہم معاملات ہیں جن پر ہم نے بات کرنی ہے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کہتے ہیں نا ڈیجیٹل مستقبل کسی بھی ملک کی ترقی کا ضامن ہوتا ہے, اور پھر پاکستان کا ڈیجیٹل مستقبل تشکیل دے رہی ہے وزارت اطلاعات اور ٹیلی کمیونیکیشن, جو کہ ملک کو نالج بیسڈ اکانومی کی طرف لے کر جانے والی سب سے بڑی قوت بھی سے کہا جا رہا ہے. اور اس مشن کے مرکز میں ہے اگنائٹ نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ, جو وزارت کے تحت ایک عوامی ادارہ ہے. بالکل ایسی ہے. اگنائٹ پاکستان میں انوویشن, انٹرپرینورشپ اور ڈیجیٹل سکلز کا سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے. DigiSkill.pk کے ذریعے جو ملک کا سب سے بڑا آن لائن ٹریننگ پروگرام بھی ہے. اگنائٹ نے 47 لاکھ سے زائد پاکستانیوں کو فری لانسنگ اور ڈیجیٹل مہارت بھی سکھائی ہے. اسی طرح سے اگر ہم بات کریں تو نیشنل انکیوبیشن سینٹرز کے ذریعے ابھی تک سینکڑوں اسٹارٹ اپس جو ہیں ان کو سپورٹ بھی کیا جا چکا ہے. اس کے اندر کچھ ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. دین ہمارے پاس ہمارے گیسٹ موجود ہیں, ان سے ہم نے بات کرنی ہے اور آپ کو بتائیں گے کہ ہم بیسیکلی کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں. وزارت سنبھال رہی ہیں جناب محترمہ شیزہ فاطمہ صاحبہ, آپ جانتے ہیں, جو کہ وفاقی کابینہ میں شامل سب سے کم عمر وزیروں میں سے ایک ہے. ان کی قیادت حکومت میں ایک نئی نسل کی عکاسی بھی کر دی ہے جو کہ انوویشن, شمولیت, مستقبل دوست پالیسی پر یقین رکھتی ہے. اینڈ وی ریمبر ٹک ٹاک کے لیے ایک نئی فیڈ بھی انہوں نے شروع کی تھی STEM کے نام سے. آج ہمارے ساتھ جو موجود ہیں وہ یہ ہیں کہ اگنائٹ نے ہم نیٹ ورک کے تعاون سے پاکستان کی سب سے بڑی گیمنگ اور اینیمیشن انڈسٹری کی پہل کی ہے. اگنائٹ نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ اور ہم نیٹ ورک لمیٹڈ کے درمیان سینٹر آف ایکسلنس ان گیمنگ اینڈ اینیمیشن کے قیام کا معاہدہ ہو چکا ہے. اس معاہدے کی کنسورشیم پارٹنرز جو ہیں ان میں ایک نام ہے ایگون کا, اس کے ساتھ ساتھ اگلا نام ہے آئیڈیو فیوژن کا, لمس, دین سیکشن سافٹ شامل ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسو اسپیس بھی اس کے اندر شامل ہیں. اب ہمارے ساتھ کون موجود ہیں اور میں کیا بات کر رہی ہوں اس کو مزید آسان الفاظ میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جنرل مینیجر مانیٹرنگ اگنائٹ فیصل ملک صاحب. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے فیصل صاحب. اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں جنرل مینیجر اگنائٹ نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ محمد بلال عباسی صاحب. بہت شکریہ بلال ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بلال آپ سے آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے تو اس وزارت کے بارے میں بتائیے کس طرح سے ڈیجیٹل فیوچر کے لیے پاکستان کی یہ کام کر رہی ہے, ابھی تک کون کون سے انیشیٹیوز لیے گئے ہیں, اینڈ دین ول ٹاک اباؤٹ دس انیشیٹیو. جی شکریہ مجھے دعوت دینے کا. منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی, اگر آپ اس ورڈ کو ہی دیکھیں انفارمیشن ٹیکنالوجی, تو یہ تھوڑا کراس سیکٹورل ہے. یعنی کہ اگر آپ کوئی بھی شعبہ اٹھا لیں اس میں ٹیکنالوجی کا استعمال اب ضرورت بن چکا ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا کہ اس کے بغیر کچھ ہو ہی نہیں سکتا. سو اس کا یہ مطلب ہے کہ اس وزارت کا عمل دخل ہر وزارت کے اندر, ہر شعبے کے اندر موجود ہے. اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے منسٹری آف آئی ٹی مختلف چیزوں کے اوپر کام کر رہی ہے, چاہے وہ پالیسی میکنگ ہو, چاہے ڈفرینٹ انیشیٹیوز ہوں, اور وہ اپنے مختلف اداروں کے تھرو ان کاموں کو سر انجام دے رہی ہے. مثلاً اگر آپ بات کریں گورننس کی, تو نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ایک ادارہ ہے جو کہ اس کے اوپر فوکس کر رہا ہے. آئی ٹی ایکسپورٹ کو دیکھنے کے لیے ایک ادارہ موجود ہے, پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ. اگر آپ بات کریں کہ انسروڈ انڈر سروڈ ایریاز میں ٹیلی کام سروسز دینی ہے, تو وہاں پہ ایک ادارہ موجود ہے, یونیورسل سروسز فنڈ. اور گورنمنٹ کو اگر کوئی کلاؤڈ کی سروسز چاہیے ہیں, ٹیلی کام کی سروسز چاہیے ہیں, تو نیشنل ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک پرانے زمانے میں فون ہوا کرتے تھے جی, سرکاری فون لگے ہوئے ہیں. سو دیٹ واز آرگنائزیشن NTC کے نام سے وہ چل رہی ہے. اینڈ دین ایک ادارہ ہے جس میں ہم کام کر رہے ہیں, دیٹ از اگنائٹ نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ. اور اگنائٹ جو ہے وہ انوویشن, انٹرپرینورشپ, کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر کام کرتا ہے.
वजारत के अंदर खुद ये सारी चीज़ें कंसोलिडेट हो रही होती हैं, इनके ऊपर पॉलिसी मेकिंग होती है और फिर वजारत मुख्तलिफ और वजारतों को और शोबों में अपनी इन इदारों के थ्रू सर्विसेज भी डिलीवर कर बिल्कुल सही है। अच्छा फैसल साहब, डिजिटल हम कहते हैं ना ट्रांसफॉर्मेशन, वो किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए कितनी आपको लगता है कि ज़रूरी है, ख़ासतौर पर पाकिस्तान के लिए कितनी ज़रूरी है? देखिए जी, पाकिस्तान जैसी इकॉनमीज़ जो 21st सेंचुरी में कम्पीट करने का एक ही तरीका है कि हम डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करें। हम जो लीप फ्रॉग कर सकते हैं दूसरे डेवलप कंट्रीज़ को, उसका तरीका सिर्फ ये है कि टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करें, हमारी ई गवर्नेंस हो, हमारी एजुकेशन हो। एजुकेशन को फॉर एग्जांपल ले लें, अगर हमने किसी डेवलप कंट्री के मुकाबले में खड़ा होना है तो हम उतने स्कूल्स तो नहीं बना सकते, उतने पैसे हमारे पास नहीं है, लेकिन हम आईटी का इस्तेमाल करते हुए घरों में बैठे हुए बच्चों, क्योंकि हमारी इंटरनेट पेनिट्रेशन बहुत अच्छी है, हर किसी के पास स्मार्टफोन है, तो हम लोगों के घरों तक हाई क्वालिटी तालीम पहुँचा सकते हैं। और आईटी मिनिस्ट्री इस हिसाब से यूनिक भी है और बड़ी चैलेंजिंग मिनिस्ट्री है कि आप देखें बिजली बनाने के जो तरीके थे ना आज से 50 साल पहले, आज भी वही हैं। ज़राअत के भी माइनर चेंजेस आती हैं, तरीके वही हैं, लेकिन आईटी में एक टेक्नोलॉजी जो एग्जिस्ट करती थी आज से 3 साल पहले, हो सकता है अगले 3 साल बाद ना हो। तो जब आईटी मुश्किल हो गया कीप अप करना टेक्नोलॉजी के साथ, एग्जैक्टली, स्पेशली एआई और इस तरह की टेक्नोलॉजीज के बाद। तो जब इग्नाइट कोई प्रोजेक्ट डिजाइन करती है तो हमने पिछले 10 साल का नहीं, अगले 10 साल का सोचना होता है। तो उसमें जिस तरह आपने फाइनली थैंक गॉड, क्योंकि हम जब जितने भी स्टेक होल्डर्स यहाँ पर आते हैं, गेस्ट आते हैं, हम कहते हैं कि भाई फोरकास्टिंग क्यों नहीं की जाती, ऐसे फैसले क्यों नहीं किए जाते कि अगले 5 सालों में 10 सालों में क्या होगा। अच्छा बिलाल, ओवर द ईयर्स हम ये देख रहे हैं दुनिया भर के अंदर तो बहुत ज़्यादा स्टार्टअप्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता था, एंड देन प्राइवेटली भी बहुत उनको फंड्स मिलते थे एंड गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती थी। पिछले कुछ अरसे में अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर भी एक बाकायदा इकोसिस्टम बनना शुरू हो चुका है। उस सिलसिले में अभी तक क्या काम किया गया और कितने ऐसे स्टार्टअप्स हैं जिनको सपोर्ट किया गया या जो कामयाबी की तरफ चल रहे हैं अब? जी, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप मुल्क की इकॉनमी और उसकी प्रॉस्पेरिटी की तरफ देखना है तो हमें इनोवेशन और स्टार्टअप इकोसिस्टम पे बड़ा फोकस करना था, और यही काम फिर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने इसके ऊपर फोकस किया और इग्नाइट को एक डायरेक्शन मिली कि आपने स्टार्टअप इकोसिस्टम में स्टार्टअप्स क्रिएट भी करने हैं, उनको सपोर्ट भी करना है और उनको रियल बिजनेसेस में कन्वर्ट भी करना है। इस चीज़ के लिए हमने मुल्क के अंदर 8 इंक्यूबेशन सेंटर इस्टेब्लिश किए जो कि तमाम प्रोविंशियल कैपिटल्स के अंदर भी मौजूद हैं, फेडरल कैपिटल में है, टियर 2 सिटीज़ के अंदर भी हैं, फैसलाबाद, हैदराबाद के अंदर भी मौजूद हैं। ठीक है। और फिर हमने वर्टिकल इंक्यूबेशन की तरफ भी गए। तकरीबन 2000 के करीब हम स्टार्टअप्स जो हैं वो इंक्यूबेट कर चुके हुए हैं। आपको ये खुशी होगी तकरीबन 35% जो हैं वो ख़वातीन फाउंडर्स हैं। तो उन्होंने कारोबार स्टार्ट किए। तकरीबन 30 अरब से ज़ायद इन्वेस्टमेंट्स जो है वो, अगर मैं कोई स्टार्टअप करना चाहूँ तो इग्नाइट इज रेडी टू हेल्प। इग्नाइट इज रेडी, सो यू नीड टू बी अ हसलर फॉर दैट। आई नीड टू बी अ हसलर, ये मतलब शो के बाद मुझे हासिल करनी पड़ेगी। एब्सोल्युटली। सो उसमें एक चीज़ है कि बिकॉज हमारे हर इंक्यूबेशन सेंटर के अंदर हमें हर कोहॉर्ट के अंदर 1000 के करीब एप्लीकेशंस होती हैं, जिसमें से कंपटीशन भी यानी बहुत हाई है। और हमने इस इकोसिस्टम में असल ऑब्जेक्टिव ये है कि हमने पूरी वैल्यू चेन के ऊपर काम करना है। तो इग्नाइट ने सिर्फ स्टार्टअप्स क्रिएट नहीं करना है या इनको इंक्यूबेट नहीं करना, हैचरी से लेकर उनकी फंड रेजिंग तक के तमाम स्टेप से उनको गुजार कर फैसिलिटेट भी करना है, फंड भी करना है। बिल्कुल। और नौजवानों को लेकर मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि शिजा फातिमा साहिबा और वजारत आईटी के ओवरऑल हम बात करें तो उनका विजन है क्या, नौजवानों को किस तरह से वो फोकस करें? अच्छा, नौजवानों के ऊपर तो बहुत ज़्यादा, सिर्फ मैं आपको इस वक्त बताऊं, हमारी बहुत सी मीटिंग प्राइम मिनिस्टर के साथ भी होती हैं और मिनिस्टर साहिबा के साथ भी। एक सबसे बड़ा फोकस ये है कि ये जो इन्वेस्टमेंट हम कर रहे हैं आईटी सेक्टर में, ये प्राइमरीली होनी ही नौजवानों के ऊपर होनी चाहिए। और कर क्या रहे हैं, स्किल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और स्किल्स में अगर आप देखेंगे तो एक प्राइम मिनिस्टर की तरफ से डायरेक्शन है कि ये सब के सब रिसोर्सेज को इस तरीके से स्किल दें कि ये बिलेबल रिसोर्सेज हो सकें, यानी अपने लिए पैसा कमा सकें। सो इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए बहुत से स्टेप्स लिए गए हमारी मिनिस्ट्री के अंदर, और इग्नाइट और पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के थ्रू बहुत से प्रोग्राम्स शुरू किए गए स्किल्स के हवाले से। तो अगर आप स्किल्स को देखें तो वहाँ पर भी हम इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, जिसमें डिजी स्किल्स है, कोड फॉर एआई है, गेमिंग एंड एनिमेशन है, सेमीकंडक्टर्स के हवाले से हैं,
بہت سے ایسے پروگرامز ہیں جو کہ ہم لوگ انیشیٹ کر چکے ہوئے ہیں, کچھ اس وقت پلان میں ہیں اور اس کے اوپر موڈیلٹیز بھی طے ہو چکی ہیں. لیٹس ٹاک اباؤٹ نمبرز. فیصل, ڈیجیٹل اسکلز کی بات کر دی ہے بلال نے خود ہی, اگلا سوال میرا اسی کے بارے میں تھا. ابھی تک کتنے نوجوان ایسے ہیں جو ڈیجیٹل اسکلز سے فائدہ اٹھا چکے ہیں اور پھر اس کے ریزلٹس بھی نظر آنا شروع ہو گئے ہیں؟ یہ DigiSkills.pk ہمارا ایسا پروجیکٹ ہے جس میں نوجوان, یا صرف نوجوان نہیں, ہمارے پاس جو ہے بڑی عمر کے لوگ بھی اور بچے بھی, تمام اسپیکٹرم آف سوسائٹی سے لوگ اس کے اندر, لیکن آپ کی بات صحیح, میجورٹی آف دا پیپل آر ینگ. تو 2018 میں پروجیکٹ یہ شروع ہوا تھا. اب تک ہم 4.7 ملین فری ٹریننگز پرووائڈ کر چکے ہیں اکراس دا کنٹری. 47 لاکھ فری ٹریننگز, اور اس کے اندر ہمارے پاس 25 کورسز ہیں جس میں فری لانسنگ سکھاتے ہیں. اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ ہے, سرچ انجن آپٹیمائزیشن, اب AI بھی اس میں انکلوڈ کر دیا. میسو, ہماری جو ریسرچ کے مطابق اس پاکستان کا ہی نہیں دنیا کا سب سے بڑا پبلک سیکٹر فنڈڈ پروگرام ہے فری لانسرز کے لیے. اگر آپ نمبرز کی بات کریں, آپ منسٹر صاحبہ کا ذکر کر رہی تھی, آپ اس سال کے نمبرز اٹھائیں جو اسٹیٹ بینک کے رپورٹڈ نمبرز ہیں, کیونکہ جو آپ کی IT انڈسٹری ہے اس میں ایک تو اسٹیبلشڈ کمپنیز ہوتی ہیں اور دوسرے فری لانسرز ہوتے ہیں جو گھروں میں بیٹھ کے Upwork, Fiverr اس طرح کی ویب سائٹس پہ کام کرتے ہیں اور اس کے اگینسٹ ڈالرز آتے ہیں. جو پچھلے فسکل ایئر کے اندر جو یہ اماؤنٹ تھی پاکستان میں فری لانسرز لے کے آئے, دیٹ واز $400 ملین, اور اس سال کے جو نمبرز ہیں دیٹ آر کلوز ٹو $800 ملین. تو آلموسٹ لاسٹ جو ہم نے کیا تھا وہ 7 تھا, تو رفلی 790 سمتھنگ ہے, آلموسٹ ڈبل. بیکاز ہم نے بھی نظریں رکھی ہوئی ہیں کہ کتنا ہمارے فری لانسرز, اور ہم چاہتے ہیں کہ میڈیا کے لوگ نظر رکھیں. ہمارے نمبر جو ہیں یہ صرف ہمارے بتائے ہوئے نمبرز نہیں ہیں, اسٹیٹ بینک کے ویریفائڈ ہیں, اس کے علاوہ تھرڈ پارٹی سرویز بھی اس میں کراتے رہتے ہیں. تو 100% انکریز فری لانسرز پاکستان کی ہسٹری میں کبھی بھی نہیں آئی جو اگنائٹ اور there is a huge potential. ہم اس چیز کو بھی ڈیفینیٹلی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. سینٹر آف ایکسیلنس جو ہے اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے گا. گیمنگ اینڈ اینیمیشن, اس کا بنیادی مقصد جو ہے سیگا, اس کا بنیادی مقصد کیا ہے بلال؟ اچھا, اگر آپ پاکستان اوور آل دنیا میں دیکھیں تو یہ تقریباً 600 سے 700 بلین ڈالر کی انڈسٹری ہے گیمنگ اینڈ اینیمیشن اوور آل, اور پاکستان تقریباً 400-500 ملین ڈالر کے قریب جو ہے وہ ایکسپورٹس کرتا ہے. تو اگر آپ نے یہ نمبر بڑھانا ہے اور اس بڑے شیئر میں سے کچھ اپنا شیئر لینا ہے تو پھر آپ کو 2 چیزوں کے اوپر کام کرنا تھا. ایک, آپ کو سپلائی بڑھانی تھی, یعنی ریسورسز کریٹ کرنے تھے گیمنگ اینڈ اینیمیشن میں, اور دوسرا کام ایسا کرنا تھا کہ اگر وہاں سے آپ نے شیئر لینا ہے تو آپ کو بزنسز پروڈیوس کرنے ہیں ایسے جو کہ وہاں سے دنیا سے کام لے سکیں اور کام کو ڈیلیور کر سکیں اور اپنی ایکسپورٹس بڑھا سکیں اینڈ ایونچولی اکانومی کو جو ہے سپورٹ کر سکیں. سو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اس پروگرام کو ملٹیپل حصوں میں بریک کیا. سو پہلا حصہ ہمارا یہ تھا کہ ہم نے 200 اینیمیشن اور گیمنگ کے اسٹوڈیوز پروڈیوس کرنے ان نیکسٹ 5 ایئرس, یعنی 200 بزنسز کریٹ کرنے. اینڈ ہو از ہیلپنگ گورنمنٹ ان سو ہم نیٹ ورک میں بڑی ایکسائٹڈ ہوئی اس ہم نیٹ ورک along with the consortium جس میں لمس بھی موجود ہے, ایگون ہے, ٹیکسول اسپیس ہے. These are the consortium partners جو کہ کام کریں, and then there are international parties as well جو آپ نے اپنے انٹرو میں ذکر نہیں کیا, but I would like to say کہ Tencent بھی ہے, Game BCN from Spain, they are also participating. So overall مقصد یہ ہے کہ ان کا انہوں نے 200 اسٹارٹ اپس یعنی گیمنگ اینڈ اینیمیشن اسٹوڈیوز پروڈیوس کرنے ہیں. 10,000 لوگوں کو ٹریننگ ہم نے دینی ہے 6 ڈفرینٹ ورٹیکلس کے اندر, جس میں پری پروڈکشن, پوسٹ پروڈکشن, یونٹی, انریل اینڈ 3D ماڈلنگ کے اندر. سو یہ 10,000 لوگوں کو ہم نے کریٹ کرنا ہے. تو آپ بات کر رہی تھی یوتھ کی کہ یوتھ کے لیے کیا کریں. یہ 10,000 ٹریننگس ہیں, یہ 200 گیمنگ اینڈ اینیمیشن کے جو بزنسز نکلیں گے یہ بھی یوتھ نے بنانے ہیں. سو ایک آئیڈیا ہے, ہم نے اس آئیڈیا کو پکڑ کے ان کو بزنسز میں کنورٹ کرنا. سو دس از واٹ وی آر ڈوئنگ ان سیگا, اینڈ وی آر ہیپی کہ اس کنسورشیم پارٹنر کے تھرو we have initiated this program in Lahore and Karachi کے اندر ہے, but eventually this is for the whole Pakistan. اچھا, فیوچر میں اگنائٹ جو ہے وہ شعبوں میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ زیادہ اس پر فوکس کر رہا ہے. اچھا, فیوچر میں ایک تو سیگا سے ہی لنکڈ ایک پروجیکٹ ہے اگنائٹ کا, وہ آخری مراحل کے اندر ہے, جسے ورچوئل پروڈکشن اسٹوڈیو پاکستان کا پہلا ورچوئل پروڈکشن اسٹوڈیو اگنائٹ لے کے آ رہا ہے, اور وہ بالکل فائنل سٹیجز کے اوپر ہے پروجیکٹ, اور وہ کمپلیمنٹ کرے گا سیگا کو. اور پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں, خاص طور پر ٹرکی میں بہت زیادہ ہے اور دوسرے ممالک کے اندر اب جو ورچوئل پروڈکشن کی طرف چلے گئے ہیں بڑے بڑے ہاؤسز. دوسرا, ہم ٹریننگ کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں, کوڈ فار AI, اور کیونکہ جس طرح بات ہو رہی تھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس از دا فیوچر, تو اس کے اندر بھی ہم جو ہے 10,000 کے قریب ٹریننگس فری پرووائڈ کریں گے پورے پاکستان میں, اور ہائی اینڈ AI ریلیٹڈ جو سکلز ہیں IT کی وہ ہم فراہم کریں گے. اچھا, ویری امپورٹنٹ, یہ آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی, میں بس اس میں ایک چیز اور ایڈ کروں گا. ایک ہمارا کافی انٹرسٹنگ پروگرام جیسے فیصل صاحب نے کہا کہ
AI फ्यूचर है और अगर आप दुनिया में देखें तो इट्स अ रेस AI के हवाले से, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर की है चाहे सॉल्यूशंस की है। तो हमने 2 काम और AI के रिलेटेड स्टार्ट किए हुए हैं। एक तो हमने AI रैपर कंपटीशन लॉन्च किया हुआ है जिसमें पूरे पाकिस्तान के अंदर वो चल रहा है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दैट इज़ वी आर एस्टैब्लिशिंग अ नेशनल AI इनोवेशन हब, और उस हब के हवाले से मुख्तलिफ महकमों के साथ मिलके हम उसका प्लान रेडी कर रहे हैं। नवंबर के अंदर उसका हम एक डिज़ाइन थिंकिंग एक्सरसाइज करके उस प्रोग्राम की इंशाल्लाह लॉन्च की। आई एम रियली ग्लैड टू हियर दैट, बिकॉज अगर हम इसी साउथ एशिया की बात करें तो हमारा पड़ोसी मुल्क जो है $300 बिलियन के करीब उनकी जो है वो IT सेक्टर पहुंच चुका है। खैर ये कंसोर्शियम पार्टनर्स का जिसमें आपने जिक्र किया जो नेशनल भी है इंटरनेशनल भी हैं, इनके किरदार के बारे में मैं चाहूँगी थोड़ा सा बता दें किस तरह से ये हेल्प आउट करेंगे। जी अगर आप देखें तो हमारा यहाँ पे लीड जो बिडर है फॉर द सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन गेमिंग एंड एनिमेशन, उसमें तो हम नेटवर्क है। हम नेटवर्क ने इस सारे कंसोर्शियम को कंसोलिडेट करना है। ठीक है। और उस कंसोलिडेशन में अगर आप लम्स की तरफ देखें तो लम्स एंटरप्रेन्योरशिप पे फोकस कर रहा है। लम्स हमारे साथ पहले भी एक इंक्यूबेशन सेंटर रन कर चुके हुए हैं, सो दे हैव द एक्सपीरियंस। अगर आप आ जाएँ एगॉन की तरफ, टेक्सोल स्पेस की तरफ आ जाएँ तो टेक्सोल स्पेस जो है वो आपको प्रोवाइड कर रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर का। तो यहाँ पर हम रेंडरिंग फॉर्म्स क्लाउड सर्विसेज की क्लाउड की मद में वो प्रोवाइड कर रहे होंगे स्टार्टअप्स को और इंडिविजुअल्स को, साथ में उनको मशीन्स प्रोवाइड कर रहे होंगे जहाँ पर बैठ के वो लर्निंग्स भी अपनी कर रहे होंगे। तो ये सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। कौन सी सिटीज़ में ज़्यादा फोकस होगा ये? तो हमारे जो फिजिकल सेंटर स्टैब्लिश्ड हैं वो कराची और लाहौर के अंदर है। ठीक है। वर्चुअली भी हम इसको अवेलेबल कर रहे हैं टू एवरीबडी इन पाकिस्तान कि वो इसका पार्ट बने। हमने अपने कंसोर्शियम पार्टनर से भी ये रिक्वेस्ट की है कि वो वर्चुअल इंक्यूबेशन और वर्चुअल ट्रेनिंग का भी मैकेनिज्म इसमें इंक्लूड करें। और कंसोर्शियम पार्टनर में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो बिलाल साहब ने 10 सेंट्स 10 सेंट्स वो कंपनी है जो चाइना की सबसे बड़ी जो सुपर ऐप है WeChat वो उसकी है। PUBG ये गेम बड़ी मशहूर है, वो भी 10 सेंट्स की है। तो 10 सेंट्स के पाकिस्तान में आने का मतलब ये है कि पाकिस्तानी डेवलपर जो गेम्स डेवलप करेंगे वो इंटरनेशनल बड़े पब्लिशर्स के पे जाके पब्लिश होगी। और हवावे क्लाउड भी हमारा पार्टनर है इसका, वो भी एक चाइनीज़ बहुत बड़ी कंपनी है और उसके साथ आने से भी कंसोर्शियम बड़ा स्ट्रॉन्ग। अच्छा, इन द एंड प्रोजेक्शंस क्या की गई हैं? लाइक कोई गोल सेट किए गए हैं आफ्टर 5 इयर्स क्या होगा या 10 इयर्स के लिए क्या गोल सेट किया गया है? आपने जो भी बताना चाहे। अगर आप एक चीज़ देखें, हमारी मिनिस्टर साहिबा ने भी एक डिस्कशन की है। एक तो हमने टारगेट्स रखे हुए हैं और जस्ट टू स्ट्रेच आवर सेल्फ हम अपने टारगेट भी बड़े ऐसे रखते हैं कि जो कि प्रॉब्ली थोड़े सख्त होते हैं, बट जस्ट टू अचीव देम वी पुट लॉट ऑफ एफर्ट। तो हमने अभी ये रखा है कि अगर हम $500 बिलियन के ऊपर इस वक्त खड़े हुए हैं तो इसको किस तरीके से $3 बिलियन के ऊपर हम लेके जा सकते हैं फॉर नेक्स्ट 5 इयर्स में। ये एक तो ये बड़ा टारगेट है। फिर हमने सप्लाई में, जैसे मैंने आपको बताया, 10,000 लोगों को हम लोगों ने यूथ को अपनी ट्रेन करना है इसमें, ताकि हमारी सप्लाई अच्छी होनी चाहिए। और जब आप 200 कंपनीज की बात करते हैं कि आपने 200 कंपनीज की एस्टैब्लिश करनी है, दैट्स अ बिग नंबर अगर आप खुद से देखें तो वो हमने 5 साल में करना है। तो अगर, और फिर एक और बहुत बड़ी चीज़ है, हम देखते हैं कि जो बच्चे गेम्स खेलते हैं ना, उन बच्चों के अंदर गेम बनाने का पोटेंशियल भी थोड़ा ज़्यादा होता है। ठीक है, उनको वो डिजाइनिंग और वो थिंकिंग उनकी उस तरह की डेवलप हुई होती है। मेरे ज़हन में सारे बच्चे आ गए जो घर में मेरे ज़हन में अपना मियां आ गया, बहुत ज़्यादा गेम्स खेल रहे हैं। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, सिर्फ बच्चे गेम्स नहीं खेलते, मैं भी खेलता हूँ गेम्स। और गेम बनाना और खेलना ये दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं इस इकोसिस्टम को, क्योंकि ज़्यादा वो कंट्रीब्यूट करते हैं जो गेम देख रहे हैं या खेल रहे हैं। वहीं से एक कम्युनिटी गेमिंग की डेवलप होती है और इसका मकसद ही यही, जब सेगा बनेगा कोई लार्जर कम्युनिटी भी डेवलप करेंगे गेम देखने वालों की, बनाने वालों की। ठीक है, जो इस वक्त बच्चे देख रहे हैं या जो बड़े देख रहे हैं जो कि ज्वाइन करना चाहते हैं या मुस्तफीद होना चाहते हैं इन सारे प्रोजेक्ट से, जो इनिशिएटिव्स आपने लाए, उनको आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरह शुरू कैसे करें? 1 नवंबर से शुरू हो रही है हमारी इंडक्शन स्टार्टअप्स की भी, ट्रेनिंग्स की भी। सेगा की वेबसाइट भी है, इग्नाइट की वेबसाइट है ignite.org.pk, उस पर जाएं, पूरी डिटेल्स मौजूद हैं, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, किन शहरों से कर सकते हैं, क्राइटेरिया के एवरीथिंग इज अवेलेबल ऑन आवर वेबसाइट के ऊपर सब कुछ मौजूद है। और फर्स्ट से ये बच्चे ट्रेनिंग्स ले रहे होंगे, सो द एप्लीकेशंस आर ओपन राइट नाउ। सुन रहे हैं ना आप सब लोग जितने भी देखने वाले हैं, सब एप्लीकेशंस ओपन है। अगर आपने बिजनेस स्टार्ट करना है उसके लिए भी कराची और लाहौर के अंदर। ठीक है, हम इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इन सब आइडियाज़ को, इन सब बच्चों को सिर्फ ये नहीं है कि हमने कहा कि एक सेंटर आ गया हुआ आपके लिए अवेलेबल हो गया। ठीक है, हम आपको बैठने की जगह भी दे रहे हैं, यानी ऑफिस भी दे रहे हैं।
ہم آپ کو کلاؤڈ سروسز، انٹرنیٹ، انویسٹرز آپ کے ساتھ کنیکٹ کریں گے، آپ کو رینڈرنگ فارمز دیں گے، آپ کو ساتھ میں ٹرینرز پرووائڈ کریں گے. سو اٹس اے کمپلیٹ ایکو سسٹم جو کہ آپ کو ہم پرووائڈ کر رہے ہوں گے. سو آپ سب کے لیے میرے خیال سے اپلیکیشنز آر اوپن، آپ جائیں اس کے اوپر اپلائی کریں اینڈ بی پارٹ آف دا ضرور. دیکھنے والے تمام لوگ جو ہے نا، اب آپ شکایت نہیں کر سکتے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ہمارے لیے کچھ نہیں کرتی. کتنا کچھ بتا کے جا رہے ہیں بلال صاحب اور فیصل صاحب. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بہت اچھا انیشیٹو ہے اور سن کے ہمیں ہمارا کانفیڈنس اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ دیر آر گورنمنٹ جو ہے نا ہماری کام کر رہی ہے. ادروائز موسٹلی ایک جو پرسیپشن بن جاتا ہے نا کہ شاید کچھ کیا ہی نہیں جا رہا ہے، ہمارے ینگسٹرز کے لیے کچھ ہو نہیں رہا ہے اور اس وجہ سے برین ڈرین ہو رہا ہے. بھائی پاکستان کے اندر بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ڈیجیٹل فیوچر بنائیں، پاکستان کے ڈیجیٹل فیوچر کے اندر اپنا حصہ ڈالیں، تو آپ ان انیشیٹوز کا حصہ بن سکتے ہیں جن کا ذکر ابھی کیا ہے بلال صاحب نے اور فیصل صاحب نے. اب ہم ایک بریک کی طرف جاتے ہیں جناب. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے پاس اور بھی عام سیگمنٹس ہیں جن پہ بات کرنی ہے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اٹس ٹائم ٹو ٹاک اباؤٹ پیلسٹائن اور نیا جو 20 پوائنٹڈ 20 نکاتی ایجنڈا جس کو پیس پلان کہا جا رہا ہے اس کے بارے میں. حماس نے آزاد فلسطینی ریاست کے قیام تک یہ کہا ہے کہ وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے اور حماس کے سینئر رہنما محمد نزال کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیل کا یہ جو مطالبہ ہے کہ حماس فلسطینی ریاست کی قیام سے پہلے غیر مسلح ہو جائے، یہ ہمیں کسی صورت بھی قبول نہیں ہے. اور دنیا کی اگر ہسٹری کو اٹھا کر دیکھا جائے، مزاحمتی تحریک کی ہسٹری کو اٹھا کر دیکھا جائے تو آزادی سے پہلے کوئی بھی فریق اپنے ہتھیار نہیں ڈالتا. بالکل ایسا ہی ہے. ہم امریکی صدر کے منصوبے پر غور کریں، یہ بھی حماس کی جانب سے کہا گیا اور کہا گیا کہ جلدی اپنے موقف کا باضابطہ طور پر ہم آگے بڑھ کر اعلان بھی کریں گے تاکہ جلد سے جلد یہ جو جنگ چل رہی ہے نا اس کا خاتمہ ہو سکے. اب حماس کے غیر مسلح ہونے سے انکار کے بعد امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے فون پر رابطہ کیا ہے اور غزہ جنگ بندی منصوبے پر دونوں رہنماؤں کی جانب سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے. وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے یہ بتایا کہ حماس کی جانب سے منصوبہ منظور ہونے کی امید بھی ظاہر کی جا رہی ہے. اب اس پر فردر کیا ہو سکتا ہے اس پر بھی ہم نے بات کرنی ہے. اور پھر وہ جو سمود فلوٹیلا جو رواں دواں تھا غزہ کی جانب اس کو بھی روکا گیا اور پھر ان کو جو ممبرز تھے اس میں سوار جو لوگ تھے ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا. اس پر بھی پوری دنیا میں شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے جس میں پاکستان کے بھی 2 ممبران جن میں سے ایک سینیٹر مشتاق بھی شامل ہیں وہ بھی اس میں سوار تھے، ان کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے. سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت سابق سفیر سعید محمد خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سعید محمد صاحب بہت ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ جو حماس کا رد عمل آیا بھی باضابطہ طور پر تو ان کی طرف سے اعلان نہیں کیا گیا ہے ان کی کیا اسٹریٹجی ہوگی، لیکن انیشلی جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہی ریئیکشن ان کی طرف سے ایکسپیکٹڈ تھا کیونکہ دیکھیے جو پیس پلان مسلم ممالک کے ساتھ ایگری اپون کیا گیا تھا اور جو پیس پلان ایکچولی اناؤنس کیا گیا ہے ان دونوں میں سب ممالک یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ فرق ہے. کیونکہ یہ والا جو پیس پلان جو 20 پوائنٹ پیس پلان جس کا آپ نے بھی ذکر کیا ہے یہ لگتا ہے کہ ایز اف امریکہ نے نہیں اسرائیل نے ڈرافٹ کیا ہے کہ ساری کی ساری جو یعنی کہ انشور کرنا ہے کہ جی کہ اس نے اپنے ہتھیار بھی ڈالنے ہیں، اس نے پالیٹکس میں حصہ بھی نہیں لینا ہے، اس نے غزہ سے نکل بھی جانا ہے. یہ ساری ذمہ داریاں حماس کے اوپر ہیں. جبکہ اسرائیل کو اگر آپ پوائنٹ 3 پڑھیں اس پیس پلان کا تو اس کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا گیا ہے کہ جب بیٹل لائنز جو ہیں وہ مینٹین ہوں گی ٹل دا ٹائم سب یہ دیکھیں گے جی کہ اب ایک وڈرال ہو سکتا ہے. اس کا مطلب کہ اسرائیل غزہ کے اندر اپنی فورسز کے ساتھ کنٹینیو کرے گا. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جیسے جیسے لوگ اب اس پیس پلان کو پڑھ رہے ہیں لوگوں کو اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ تو بہت ہی ون سائیڈڈ لاپ سائیڈڈ اور انجسٹ قسم کا ایک پلان ہے. اور جیسے جیسے کیا کہتے ہیں لوگ اس پیس پلان کو سمجھتے جا رہے ہیں جو مسلم عوام ہے مختلف کنٹریز میں وہ جو ہے اب اس کے خلاف مظاہرے شروع کر رہی ہے اور ان مظاہروں کی وجہ سے جو حکومتیں ہیں وہ انڈر سٹریس آتی چلی جا رہی ہیں. اور اگر آپ نے پچھلے 24 گھنٹے میں دیکھا ہو تو قطر اور مصر
दोनों जो हैं, जो गारंटर्स थे हमास के रिस्पॉन्स के लिए, उन दोनों ने कह दिया है कि जी कि ये पीस प्लान जो है ये एक्सेप्टेबल नहीं है और इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर बहस करनी चाहिए। फिर अब तो हमास आगे का जो है रिएक्शन आया है उसके आप इम्पैक्ट उसका क्या देख रहे हैं? पूरे वर्ल्ड में आप इसका इम्पैक्ट क्या देख रहे हैं? मेरे ख्याल में ये जो आपने जिस रिफ्यूजल की बात की वो तो एक आप कहेंगे एक रिप्रेजेंटेटिव ऑफ हमास है, ठीक है ना, लेकिन ये हमास का ऑफिशियल रिस्पांस नहीं है। लेकिन अब वो जो 72 आवर्स जो दिए गए थे प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से, वो आज शाम को खत्म हो जाएंगे, ठीक है ना। तो आज हमास ने जो भी रिस्पांस देना है अपना ऑफिशियल रिस्पांस वो देगा, लेकिन मेरे ख्याल में हमास जो है ये जो पीस प्लान है उसके ऊपर एग्री नहीं करेगा, ठीक है। और सिर्फ हमास का एग्री कर जाना उससे ज़्यादा ये भी तो इम्पोर्टेंट है कि बाकी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं जिनको एतमाद में लिया गया था उनका एग्री करना भी इस पीस प्लान के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मुख्तलिफ मुबस्सरीन ये भी बात करें कि ये जो 20 पॉइंट्स दिए गए हैं इनको इसके अंदर जानबूझ के ऐसे लूप होल्स रखे गए हैं कि इसको किसी भी तरह से इंटरप्रेट किया जा सकता है। व्हाट डू यू थिंक मुस्लिम ममालिक को क्या करना चाहिए, ये किस तरह से, क्योंकि ट्रंप ही या अमेरिका इसके अंदर बहुत पेश है, क्या बात करनी चाहिए या कौन कौन से पॉइंट्स इसके अंदर ऐड करवाने चाहिए जिससे क्लियर कट जो है पता हो कि फ़लस्तीन की रियासत बनेगी, 2 स्टेट वाला सोल्यूशन जो है वो इम्प्लीमेंट होगा और इसराइल जो है वो कोशिश नहीं करेगा दोबारा से अटैक करने की फ़लस्तीन पर? आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, यही सारी रिक्वायरमेंट्स हैं और यही चीजें थी जो मुस्लिम ममालिक के सरबराहान ने प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ अपनी मीटिंग में डिस्कस किया था। देखिए इस वक्त सबसे बड़ा जो हर मुल्क के अंदर जो कंसर्न शो हो रहा है खासतौर पे मुस्लिम ममालिक के अंदर, वो है जो पैलेस्टीनियंस का जेनोसाइड हो रहा है गाजा के अंदर, और जो बच्चों को जो उनकी नस्ल कशी हो रही है भूख के जरिए, ठीक है ना। ये वो इमीडिएट कंसर्न्स हैं जो हर एक को इस वक्त परेशान कर रहे हैं और हर कोई ये चाहता है कि किसी तरीके से उनको बड़ा क्लोज तस्वीर किया जाता है अमेरिका के और ट्रंप के भी डेफिनेटली। Exactly. तो आपको क्या लगता है कि वो कंट्रीज उस तरह से अपना रोल प्ले कर रही हैं या उतना प्रेशर क्रिएट कर सकती हैं अमेरिका के ऊपर के इस मामले को बेहतर तरीके से रिजॉल्व किया जा सके? देखिए अगर वो करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन क्या करेंगे ये एक दूसरा सवाल है और एक दूसरी डायमेंशन है जिसके बारे में बड़ी तफसीलन गुफ्तगू की जा सकती है। अनफॉर्चुनेटली हमास जो है वो इतना पॉपुलर भी नहीं है इन गल्फ कंट्रीज के अंदर, इस वजह से के वो ये जनरली समझा जाता है कि हमास के मेन बैकर्स जो हैं वो ईरान। बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन इसी के साथ हमें बढ़ना एक छोटी सी ब्रेक की तरफ, आप हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद। खेल के मैदान से आपको खबर दे रहे हैं हम, जो वर्ल्ड कप हुआ, वर्ल्ड कप नहीं सॉरी अगेन दोबारा करते हैं, सॉरी एशिया कप। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। खेल के मैदान से आपको खबर देते हैं, एशिया कप में तो हम अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे, फाइनल में आकर हार गए। फिर हमारी उम्मीदें जो है ना वो लगी कि चलो हमारी लड़कियां जो है ना वो बड़ा कुछ ज़बरदस्त करेंगी, जो कि अभी भी बाकी है कुछ हद तक, लेकिन जो परफॉर्मेंस हमें नजर आ रही है ना उसने मुझे बड़ा दिल बर्दाश्त कर दिया। नहीं आयशा, भी एक ही मैच हुआ है, क्या हो गया? ठीक है, लेकिन वर्ल्ड कप का एक मैच तो नहीं हारते हैं ना। मतलब मुझे मुझे पूरी उम्मीद है, सिद्रा अमीन से मुझे बहुत ज्यादा उम्मीदें थी, वो 0 पर आउट होगी। पहले उन्होंने सेंचुरी बनाई, सेंचुरी बना के हमारी उम्मीदें ऊपर पहुंचाते। उसके बाद नशरा संधू की बात की, उन्होंने 6 विकेटें ली थी, जीरो विकेट लिए, कोई बात नहीं। मैं बिल्कुल ना उम्मीद नहीं हूँ, आगे जाकर हम परफॉर्म करने वाले हैं। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान वुमेन्स टीम को बांग्लादेश के हाथों 7 विकेटों से शिकस्त हुई है, जिसकी वजह से आयशा और बहुत सारे लोग मायूस हैं। श्रीलंका के शहर कोलंबो में खेले गए मैच में पाकिस्तानी टीम बैटिंग में मुश्किलात का शिकार रही। जिस तरह के हमारे लड़के बैटिंग में मुश्किलात
مشکلات کا شکار رہتے ہیں. ویسے ہی ویمن ٹیم کو بھی ہم نے دیکھا 129 رنز پر پوری ٹیم ڈھیر ہو گئی, اور گرین شرٹس کی جانب سے رامین شمیم جنہوں نے 23 رنز بنائے اور یہ ٹاپ سکورر بھی رہی, اور کپتان ثنا فاطمہ جنہوں نے 22 رنز کی اننگز کھیلی. لیکن کوئی بڑی اننگز ہمیں پورے میچ میں پاکستان کی طرف سے نہیں نظر آئی, جبکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں بنگلہ دیش کی طرف تو وہ بڑا ایزی پیزی, بڑا آسانی سے انہوں نے یہ ہدف حاصل کر لیا. ان کی اوپنر نے بھی اچھے رن بنائے. بہرحال یہ تو ہم بات کریں, انڈیا اس چیز کو ہوسٹ کر رہا ہے, انڈیا ورلڈ کپ کو ہوسٹ کر رہا ہے, لیکن پاکستان کا آپ کو پتا ہے کہ میچز جتنے بھی ہوں گے وہ شری لنکا میں ہوں گے, انڈیا میں نہیں ہوں گے. جس طرح کہ پاکستان پی سی بی نے اپنا سٹانس جو ہے وہ کلیئر رکھا ہے. آگے چل کر کیا ہونے والا ہے اس پر بھی ہم بات کریں گے. ورلڈ کپ میں پاکستان کی اوور آل پرفارمنس وہ کیسی رہے گی, ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ عائشہ تو نہیں مجھے لگتا ہے کچھ بھی ایکسپیکٹ کری نا, ابھی میں نے چھوڑ دیا امید, پہلے میچ کے بعد ہی میں نے امید چھوڑ دیا, کیونکہ یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ یہی کرتے ہیں کہ ہم اپنی امیدیں بڑھاتے ہیں اور اس کے بعد یہ اس طرح سے ہمیں مایوس کر دیتے ہیں. لیکن چلے انم جو ہے نا وہ ہمیں نظر آ رہی ہے, وہ آپٹمسٹک ہے. لیکن اس سے پہلے کہ اپنے گیسٹ کی طرف بڑھے اور ان سے بات کریں, ایک ویڈیو ہمارے سامنے آئی تو ہم نے سوچا کہ کرکٹ کی اسپرٹ جو ہے نا اس کے بارے میں بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ لڑکوں کی ٹیم کی ٹیم جو ہے نا وہ بھی ہاتھ نہیں ملائیں گی, اینڈ دین جو ہم نے پالیٹکس ادھر دیکھی تھی ایشیا کپ میں وہ ہمیں ویمن ورلڈ کپ کے اندر بھی نظر آئے گی. تو ہماری نظروں کے سامنے سے 3 سال پرانی ایک ویڈیو گزری تو ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ ایک وقت وہ بھی تھا جب پاکستان کی ٹیم کے ایک ممبر جو ہیں, ایک کھلاڑی اپنی بیٹی کو لے کے گئیں, تو انڈین ٹیم کی لڑکیاں کس طرح سے ایک اچھا ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے. وہ اپنی بیٹی کو لے کے گئی ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ کتنے پیار سے وہ ساری انڈین ٹیم, آپ دیکھ سکتے ہیں بسما معروف جو اس وقت کیپٹن بھی تھی, ان کے ارد گرد جو ہیں وہ جمع ہوئی ہے پوری انڈین ٹیم, اور کس طرح سے اس بچی کو کبھی اٹھا بھی رہی تھی. یہ ساری جو ویمن کرکٹرز ہیں انڈین, وہ ان کو پیار بھی کر رہی تھی اور ان کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہی تھی. یہ تھا اس وقت گیم کرکٹ کا جو آپ نے پولیٹیسائز کر کے اس میں اتنی گندگی بھر دی ہے. جو تو ایسا لگ رہا تھا ویڈیو میں دیکھ کے جیسے کوئی جیسے خالہ نہیں ہوتی, پپو خالہ بچی کو اٹھا رہی ہوتی ہے, پیار کر رہی ہوتی ہے. بڑے اچھے مومنٹس تھے. بہرحال اب کمنگ سنڈے کو پاکستان انڈیا کا میچ ہونے والا ویمن ٹیموں کا, اور یہی کہہ دیا گیا ہے انڈین بورڈ کی طرف سے اور ان کی گورنمنٹ کی طرف سے, ان کو انسٹرکٹ کر دیا گیا ہے کہ آپ نے پاکستانی ٹیم سے ہاتھ نہیں ملانا ہے. سارے معاملے پر بات کر لیتے ہیں. پاکستان کے معروف سابق کرکٹر توصیف احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. توصیف صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اب سب سے پہلے تو ہم ذرا میچ پہ ہی بات کر لیتے ہیں. پاکستان کا پہلا میچ اچھا نہیں رہا, اور پاکستانی ویمن ٹیم جو ہے اس کی بیٹنگ اور پوری جو بیٹنگ لائن اگر ہم کہیں تو وہ ہمیں ناکام نظر آئی ہے. آپ کو کیا پرابلم نظر آئی؟ دیکھیں پرابلم تو آج کے نہیں ہے, یہ ہر چیز میٹر ڈیفینیٹلی کرتی ضرور ہے, لیکن جو مینز میں پرابلم ہے وہ یہاں پر بھی ہمیں کافی کچھ نظر ہے. حالانکہ یہاں مٹیریل ہمارے پاس کم ہے, وومنس میں ہمارے پاس اتنے پلیئر نہیں ہیں, اور جو ہیں موجود وہ کافی ٹائم سے بھی کھیل رہے ہیں, اور پھر کچھ ینگ آئے بھی ہیں تو وہ ابھی ان کو بہت ٹائم لگے گا. تو آئی تھنک یہاں بھی کوئی مینس والا سلسلہ ہے, اور کچھ ظاہر ہے ڈیفینیٹلی بہت اچھا تو ہم نے کبھی بھی اتنا بہت ہی اچھا ہم نے کبھی بھی دوسری ٹیموں کے لحاظ سے نہیں کھیلا. لیکن جس کا اشارہ میں آپ کی طرف کرنا چاہ رہا ہوں, دیکھیے دوسری ٹیموں نے بڑے اپنے آپ کو, جیسے بنگلہ دیش کی ٹیم لے لیجئے, انہوں نے بڑا اپنے اوپر کام کیا. آسٹریلیا, انگلینڈ, نیوزی لینڈ, ان لوگوں کو تو چھوڑ دیجئے نا. ایشیا کی ٹیم جو ہے انہوں نے اپنے اوپر بڑا کام کیا, اور ہم اپنے دوسرے مسائل میں پھنسے رہے. صحیح بات تو یہ ہے, اور اس میں ہمارے ڈیفینیٹلی ہمارے یہاں کا قصور ہے, ہمارے سلیکشن کمیٹی کا قصور ہے. کیا کام ہونا چاہیے تھا توصیف صاحب جو نہیں ہوا؟ چلے ہم اپنی مین کرکٹ ٹیم کی تو ہمیشہ بات کرتے ہی ہیں, ہم ویمن کرکٹ ٹیم کی بات کر لیتے ہیں. یا یہ جو ویمن کرکٹ کا پورا سسٹم ہے, اس میں کیا کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے تھی جو کہ باقی دنیا نے کی, باقی کرکٹ بورڈز نے کی اور ہمارے کرکٹ بورڈ نے نہیں کی؟ دیکھیے اپنے طور پہ تو سب کر رہے ہیں, سارا کچھ ہے. ابھی تو پیسے بھی اچھے بھلے ملنے لگے ہمارے پاس. میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ مٹیریل کم ہے, اور پھر جو کچھ مخصوص لوگ اس کے اوپر آن کے بیٹھتے ہیں, جو سچ بات ہے وہ یہ ہے. کیونکہ اس لیے کہ آپ دیکھیں نا, کل کا ڈیسیژن جو تھا وہ میرے حساب سے تو ٹھیک نہیں تھا کہ آپ نے پہلے بیٹنگ کیوں کر لی. میرا خیال ہے میں بھی سری لنکا میں کافی کھیلا ہوں, اور ہم نے دیکھا ہے کولمبو یا اور جگہ پہ ٹرینیڈاڈ اور آئی مین کے ان کے جو دوسری جگہ ہیں, ان پہ یہ پانی کے قریب ہیں سارا, یہاں سمندر کافی ہے تو نمی رہتی ہے. تو ہو سکتا ہے یہ سوچ رہے ہوں کوچ صاحب کے یہاں پر جو ہے نا بعد میں پچ جو ہے خراب ہو جائے گی, یا وہ محمد وسیم صاحب ہیں, اور
शायद बहुत लंबा टर्न होना शुरू हो जाएगा, वहां तो कुछ भी हमें नजर नहीं आया। फिर जिस तरह की उन्होंने क्रेडिट देना चाहिए बांग्लादेश को, उन्होंने बहुत जबरदस्त जो है वो की। तो बहुत अच्छा हमारी फिर तैयारी ओवरऑल वर्ल्ड कप में हम क्या एक्सपेक्ट करें? जिस तरह आप कह रहे हैं कि बांग्लादेश बहुत अच्छी टीम उभर कर सामने है, एशिया की अगर हम टीम्स का कंपैरिजन कर लें पाकिस्तान के साथ, फिर हम तो हैं ही वर्ल्ड कप में, तो हमारे एशिया के अलावा भी टीम्स ने हमारे साथ खेलना है, तो हम अपनी तैयारी को किधर हम रैंक कर सकते हैं, अपनी टीम की तैयारी को? लेकिन तैयारी तो डेफिनेटली जो हमें नजर आता है, मीडिया में चल रहा है या कैंप लगा है, ये है वो है सारा, ये तो हमें सब नजर आता होता है। लेकिन आपके पास जो टैलेंट है ना, वो टैलेंट ऐसा बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। 2-3 ही आप देख रहे हैं कि अभी साउथ अफ्रीका आया था तो उन्होंने हमें एक मैच में तो जरूर हमने किया, बट हमारी रैंकिंग से कम है। ये साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया वगैरह ये ऊपर है। हार जीत 2020 में तो ये संभाल लेंगे, लेकिन बड़ी लेवल उसके क्रिकेट में ये मुश्किल होता है। शायद हमें वहां पर जाने में टाइम लगेगा। अच्छा तौसीफ साहब, अब हर संडे जो है ना हमारे पे भारी हो जाता है, ये अगला जो संडे आ रहा है, आप इस सवाल के असल सवाल ही यही है, संडे आ रहा है फिर से। ठीक है, हमारी दुआएं अपनी टीम के साथ हैं, लेकिन एक चीज जो इसमें पहले से ही इसको सियासत की नजर कर दिया गया अगेन इंडिया की तरफ से कि जी हमारी विमेन क्रिकेटर्स भी पाकिस्तानी क्रिकेटर से हाथ नहीं मिलाएंगी, इसको पोलिटिसाइज कर दिया गया है। अब कैसे देख रहे हैं उनके रवैये को? वैसे तो हम यही एक्सपेक्ट कर रहे थे उनसे, लेकिन बहरहाल नवत उम्मीद हमें यही थी और ये आगे भी चल के बहुत कुछ करते रहेंगे। अभी जितना थोड़े अरसे में इन्होंने जो कुछ किया है, जिससे पे इनको मेरा ख्याल है काफी जो है हर तरफ से सॉरी टू से लानतें ही पड़ रही हैं इनके ऊपर, और वजह उसकी यही है कि ये खराब करना चाहते हैं हमें। तो इन्होंने बहुत डैमेज करने की कोशिश की है और कर भी रहे हैं अभी भी। और ये देख लीजिए पिछला वाला जो इन्होंने किया, हमने बड़ा पोलाइट होके, हमेशा से हमारे टाइम से बड़ा पोलाइट होके हमने इनको जो है कहा है कि नहीं कोई बात नहीं, हम खेलेंगे आपके साथ, बाहर खेल लें, इधर खेल लें, उधर खेल लें, मगर ये हमें मुश्किलात में डालते रहे। हमें तैयार रहना चाहिए कि सियासत ना लेके आए, वो इंडियंस को बैश कर रहे हैं। सभी कह रहे हैं जो सेंसिबल है ना क्रिकेटर, एक थोड़ी है, कितने लोग हैं, मैं 2 या इसमें वो कह रहे हैं क्या मजाक बनाया, उनके अपने भी इंडिया बिल्कुल ऐसी। अच्छा आपको नहीं लगता कि ये जो कुछ भी किया जा रहा है भारत की जानिब से या जो रवैया है, उसका जवाब हम सबसे बेहतरीन ये होता कि परफॉर्मेंस के थ्रू देते हैं। हम अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू भी जवाब नहीं दे पा रहे हैं। व्हाट डू यू एक्सपेक्ट? आप एक्सपेक्ट क्या करें जो मैच होने वाला है इंडिया पाकिस्तान का? देखिए इंडिया पाकिस्तान तो हमें 2 टीमों का ये था कि हमें आगे मैचों में रहने के लिए आपको बांग्लादेश और श्रीलंका को हराना चाहिए किसी भी हाल में। वो बाकी तगड़ी टीमें आएंगी, आप उसमें से 1-2 को अगर पकड़ते हैं तो आप अगले उसमें चले जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये देखिए ये मैच डू एंड डाई होगा। डेफिनेटली उनकी टीम अच्छी है, लेकिन ये जरूर है कि आप 20-25 ओवर खेल रहे हैं, वो भी 30 ओवर में किया है इन्होंने, 31 ओवर्स में किया है बांग्लादेश ने। लेकिन आप लंबा खेलेंगे तो बात बनेगी ना। आपके पहले ही ओवर में 2 आउट हो जाते हैं, ठीक है आउट हो जाते हैं, लंबा लेके चले, आप 50 ओवर पूरे खेलेंगे। और वो आपने बात बिल्कुल ठीक की है कि देखिए इंडिया हो, सिर्फ हम देखिए ये एशिया कप जो था वो इंडिया और पाकिस्तान का था, कहीं से भी कहीं दूसरी टीमों का कुछ नहीं था। ये तो ब्रॉडकास्टर और ये स्पॉन्सर माल बना रहे थे बस, और कुछ भी नहीं था इसमें। और वही हुआ, वही तो पैसे बनाने के लिए तो इंडियंस आ जाते हैं, मैच खेलने के लिए आ जाते हैं। आपसे बॉयकॉट तो हुआ नहीं, आपने हाथ नहीं मिलाना था तो बॉयकॉट कर लेते, लेकिन वहां पैसा चुके इन्वॉल्व था इसलिए आप आ गए। अच्छा एक और मामला भी चल रहा है तौसीफ साहब, पीसीबी ने खिलाड़ियों के गैर मुल्की लीग्स खेलने की जो एनओसी हैं वो रोक दी हैं। ये क्या पॉलिसी है, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? देखिए ये सब ऐसे ये वक्ती तौर पे मुझे नजर आ रहा है। जो जिनके कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं उनको तो आप जाने दें ना। आपको जहां पर जोर लगाना चाहिए। आपको चाहिए कि चलें लीग्स हो रही हैं, सारा कुछ है। ये 20-20 ओवर की क्रिकेट ने तो हमें तबाही कर दी ना। फिर ये वनडे और टेस्ट मैच कौन खेलेगा? मैं तो अब नहीं खेल सकता भाई, साफ बात है, 5 ओवर कर लूंगा, इससे ज्यादा नहीं कर सकता। लेकिन बात ये है कि आप अपने उनको रिस्ट्रिक्ट करें। We would love to see you play. दैट टाइम आप निकाल के देखिए वीडियो, हमारे पास तो
ऐसे ग्रेट प्लेयर थे कि ये सोच भी नहीं सकते कि उनके साथ क्या कर रहे हैं। हम तो इंतजार कर रहे हैं हमारी जनरेशन के अंदर भी इस तरह के प्लेयर्स निकल कर आए ताकि हम भी मिसिंग है टीम में प्राउडली कह सकें। थोड़ा सा बोर्ड को जरा स्ट्रिक्ट आना पड़ेगा। देखिए ये लड़कों, आप हारिस रऊफ हो, ये हो, पैसा इतना पैसा है कि अच्छे भली जो जवान टांगे हैं ना, जवान जिन्हें कहना चाहिए यंग टांगे, अब लेग्स, वो 20 की तरफ भाग रहे हैं। मुझे तो हैरत हो रही है कि ये क्या हमने मजा के स्ट्रिक आना पड़ेगा इनको, कहें भाई एटलीस्ट 4 फर्स्ट क्लास मैच 4 दिन के जो होते हैं या 5 दिन के, एटलीस्ट 4 फर्स्ट क्लास इनको खेलना ही है, हर हाल में सीजन में खेलना है। भला कोई भी आपकी लीग अगर उससे वो करती है, क्लैश करती है, आप नहीं करें, खेलें और खेल के जाएं, उतना पैसा आप इनको दे दें कि भाई ये ले लो पैसा आप। लेकिन ये 4 फर्स्ट क्लास मैच आप खिलाएंगे, ये 4 ओवर करते हैं, उसके बाद इनका हाथ ही नहीं घूमता है, क्या करें इनको? तो ये तो समझ से बाहर है ना, थोड़े से ज्यादा ओवर करने पड़ते हैं, तो मुझे हर आदमी भाग रहा है उसकी तरफ। ऐसे ही और इस तरह की सिस्टम में भी इस तरह की सेन वॉइसेस की और सेन सजेशंस की बहुत ज्यादा जरूरत है राइट नाउ हमारी क्रिकेट को खास तौर पर अगर हम बात करें तो। बहुत शुक्रिया तौसीफ अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है और हमेशा की तरह बहुत अच्छे उन्होंने मशवरे भी दिए हैं और अपनी ऑब्जर्वेशन है वो भी सामने रखी हैं। के साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही, इंशाल्लाह आपसे करेंगे दोबारा मुलाकात। अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।